रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। जिसने बिखरी हुई कौम को एक जा मुत्तहिद कर दिया, जिसने बिखरी हुई कौम को एक जा मुत्तहिद कर दिया। जिंदगी जिनकी दुश्वार थी, उनको जीने का ढंग दे दिया। काफिले हक के रुकते नहीं, चलते रहना मेरे हमनशीं। काफिले हक के रुकते नहीं, चलते रहना मेरे हमनशीं। काफिले हक के रुकते नहीं, चलते रहना मेरे हमनशीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। ये ज़मीनी जो है फासले, जल्दी ही अब सिमट जाएंगे। ये ज़मीनी जो है फासले, जल्दी ही अब सिमट जाएंगे। कायद अल्ताफ खुशियाँ लिए, शान से जब वतन आएंगे। जगमगाएगी हर एक जबीं, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जबीं, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जबीं, एक दिन होगी फतह मुबीन। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। छुप न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन।
न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। फिक्र अल्ताफ जाना फरी और खुदा पर है अपना यकीन। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जान आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जान आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जान आफरी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 9 फरवरी 2020 या फरवरी 9, 2020 हम वीर अल्ताफिस से एक मरतबा फिर हाजिर हैं अपने 29वें प्रोग्राम से, प्रोग्राम नंबर 29 से। आज संडे का दिन है और रात के 9:30 हो चुके हैं कराची में और सिंध में, या कि यूं कहें कि मकबूजा सिंध में। गुज़श्ता रोज कायदे सिंध, कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई ने एक तारीखी खिताब फरमाया। उस खिताब के हवाले से आज के प्रोग्राम को तरतीब देने की कोशिश की गई है और हमारे साथ शुरका हैं हमारे जस्मम के चेयरमैन, जी सिंध तहरीक के साईं जीएम सैयद के पैरोकार शफी बुरफत साहब, और हमारे एमकेएम के सीनियर साथी सीईसी रुकन शाहिद मुस्तफा भाई। तो अब हम बिला ताखीर बगैर किसी तमहीद के अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए कायदी तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के कल के खिताब के कुछ क्लिप्स आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो आईटी के साथी से गुजारिश करूंगा कि उसको दिखा दें कि जो कायदी तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने अपनी स्पीच का इख्तिताम किया था, और उसके बाद फिर हम दूसरे क्लिप की तरफ जाते हैं। एक हो जाओ, मेरी अपील है। मुझे बता दो, मैं इसके पीछे चलूं। मुझे बता दो, मुझे बता दो। ये सिंध देखो, हिंदुस्तानी आज भी हमें कहते हैं ना, तो हमें सिंधी कहेंगे कल सिंध के हवाले से कहीं भी अगर हम जाएंगे तो सिंध तो हिंदुस्तानी कहते हैं। हिंदुस्तान को हमने छोड़ा, उसका अंजाम देख रहे हो। अपने वतन को छोड़ने का अंजाम देख रहे हो। अब सिंध को भी अपना वतन न मानोगे तो कहां जाओगे? उठो, वगरना हश न होवेगा फिर कभी महाजरो। दौड़ो, जमाना चाल कयामत की चल गया। खुदा के वास्ते, अल्लाह के वास्ते, फौज के एजेंटों की बातों में ना आओ। मैंने अपना घर बार सब कुछ इसलिए लुटाया था कि मैं इस लफ्ज को बेइज्जत कराऊंगा। आज के बाद से आप देखिए, सिंधी लफ्ज, सिंधी बोलने वाले खुदा की कसम महाजर लफ्ज को मोहब्बत से बोलेंगे। लेकिन वतन हमारा सिंधी है, तो वतन के हिसाब से हम सिंधी हुए, हम सिंधी हुए, हम सिंधी हुए, हम सिंधी हुए, हम सिंधी हुए। सिंध, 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 जय सिंध। जी शाहिद भाई, शफी बुरफत भाई,
قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے جو کل اختتام فرمایا تھا اپنی اسپیچ کا، اس کے بعد کوئی بات تو نہیں رہتی، لیکن ہم اب اور بھائی کی اسپیچ کے مزید حصے بھی آپ کو دکھائیں گے اور اس پروگرام کو اسی حساب سے ہم آگے بھی بڑھائیں گے۔ اس کے بعد کوئی مطلب ISI کی جو نئی کوشش تھی، یا نئی کہہ لیں یا آخری کہہ لیں یا آخری حربے کہہ لیں، وہ کہ جی لفظ مہاجر کو اجاگر کرنا، سندھی بھائیوں سے لڑانا، یہ کرنا وہ کرنا، اور کنفیوژن کریٹ کرنا، سوشل میڈیا پر ایک طوفان بدتمیزی کھڑا کرنا کہ اس یکجہتی کو کسی طریقے سے نقصان پہنچایا جائے۔ ہم پھر گزارش کروں گا کہ ہمارے پاس مزید کلپس بھی ہیں جس میں الطاف بھائی نے پیپلز پارٹی کے حوالے سے، سندھ کے وڈیروں کے حوالے سے، اور یہ پنجابستان یا فوجستان کی فوج کے حوالے سے کچھ ہیں، تو ہم اس حصے کو بھی دکھائیں گے۔ اسی حساب سے پھر آپ گفتگو بھی اپنی جاری رکھیے گا۔ پہلے ہم اسی پہ آغاز کریں GA سندھ کے حوالے سے۔ آپ مجھے کہہ رہے ہیں؟ جی جی برفت صاحب آپ پلیز۔ دیکھیں، میں ابھی میرے آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں اور میں اپنے آپ کو رونے سے بھی روک نہیں سکتا۔ بھائی نے جس طرح یہ جو بات کہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میرے وطن کی، سندھو دیش کی 5000 سالہ تاریخ کی تکمیل نو کے لیے جو کل بھائی نے جو خطاب کیا ہے، میں کل بھی رو رہا تھا، آج میری آنکھوں میں آنسو ہیں، اور کافی کچھ مجھے بولنا بھی ہے، بولنا چاہتا بھی ہوں، لیکن وہ جو جذبہ بھائی کا تھا، وہ جو الفاظ تھے، اور جس روح سے اپنے ذہن اور ضمیر کو آگے رکھتے ہوئے بھائی نے کل جو خطاب کیا ہے، سندھ دھرتی ماں کے حوالے سے، وطن کی عظمت کو جس طرح انہوں نے بیان کیا، اور یہ جو تاریخی جبر میں ہجرت ہوئی، میں بالکل 110% اس سے اتفاق کرتا ہوں۔ بھائی نے تو سارے معاملے کو یعنی حل کر دیا فلسافیکلی۔ اس مہاجر نام کو، جس کی روح سندھ کے ایک جز کی طور پر جو بھائی نے بیان کی، کہ جس طرح ہم چانڈیو ہیں، جس طرح ہم میمن ہیں، جس طرح ہم برفت ہیں، ہم سید ہیں، ہم جتوئی ہیں، ہم مختلف یعنی اپنے ذاتوں کی، کمیونٹی کی، قبائل کی پہچان رکھتے ہیں۔ ایک کمیونٹی جس نے ہجرت کی اور سندھ میں آ کر ان کی پہچان، انہوں نے اپنے آپ کو سندھی سماج کے جز کے طور پر اگر ان کی پہچان مہاجر ہے، تو الطاف حسین بھائی میری آنکھوں پر میں برفت ہوں۔ اور یہ کہنا کہ تم سندھی قوم کے ایک جز اور ایک حصے کے طور پر، ایک کمیونٹی کے طور پر مہاجر مت کہلواؤ، اگر یہ کوئی کہتا ہے نا، تو یہ سندھ کے ساتھ دھوکہ ہے۔ جس دن میں اپنے نام کے آگے برفت لکھنا چھوڑ دوں گا، سومرو، سمو، میمن، سرکی، چانڈیو، جتوئی، یہ سارے جب اپنی کاسٹ اور اپنی ذاتیں اور برادریاں لکھنا چھوڑ دیں گی، اس دن مہاجر بھی خود کو مہاجر لکھنا چھوڑ دے گا۔ تو ایک برادری کی حیثیت میں سمجھتا ہوں اتنی بڑی تاریخی بات بھائی نے کہی ہے، لیکن چند لوگوں کی، یعنی ہم کبھی کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ کچھ لوگ تنگ کرتے ہیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا، ہمیں ڈی ریل کرتے ہیں، کہ جو بھائی کا جو نقطہ نظر، بھائی کا جو کردار، بھائی کی سیاست کی جو میں کہتا ہوں IQ جو ہے نا، وہ اتنی بلند ہے کہ مجھے تو الطاف حسین کے مخالفین جو ہیں وہ الطاف حسین کے
पैर से ऊपर उनका कद नजर नहीं आता। इसलिए मैं कहता हूं कि हमें मुखालफों को की तरफ देखना ही नहीं है, क्योंकि जिस तरह मैं अभी बैठा था शाह लतीफ का शाह जो रिसालो, मैंने कहा कि मैं इसकी शुरुआत करूंगा शाह के शेर से। काश ये उर्दू बोलने वाले मेरे सिंधी भी समझते, या जो समझते हैं, या पूरी सिंध। आज तारीख ने तारीखी जो माहौल होता है, तारीख हर दौर में हर लम्हे की तारीख अपनी सच्चाई और अपनी हकीकतें अपने साथ लाती है। ये आप ज़हन नशीन करें कि हर तारीख का लम्हा, वो लम्हात अपने साथ अपनी फितरी हकीकतें और फितरी जो लवाजमात हैं, फितरी जो सच है, वो अपने साथ लाती है। आज की सिंध की तारीख ये है कि हमें पाकिस्तान के इस जबर से, गुलामी से सिंधु देश की आज़ादी की बात करनी है, जदोजहद करनी है। यही सिंध के तारीख की जो आज के लम्हात हैं, उनका बड़ा सच ये है जी, और कोई नहीं। जी, और जी उस शाहिद भाई, सच्चाई को किसने अपने हाथों में, अपने फराइज में, अपने जिम्मेवारी में, अपने नुक्ते नज़र में, अपने जदोजहद की अवलीन प्रायोरिटीज में, तरजीहात में एक एक ही नाम है। मैं इसलिए कहता हूं सिंध को, पूरी सिंध को, सिंधी और उर्दू बोलने वालों को, ये चंद जो छोटी छोटी मुखालफतें करते हैं, मैं कहता हूं कि तारीख ने आज अल्ताफ हुसैन भाई को स्टेट्समैनशिप के इख्तियारात मुंतकिल कर दिए हैं। ये कोई न समझे कि कल अल्ताफ हुसैन ने जो बात की थी वो एमक्यूएम की तरफ से, एमक्यूएम के नुमाइंदे की हैसियत में की थी या एक लीडर की हैसियत में की थी। अल्ताफ हुसैन भाई ने कल जो बात की वो सिंध बोल रही थी, क्योंकि लीडर वो होता है जो अपनी पार्टी का सरबराह हो। सही, जितने भी लीडर बोलते हैं, जरदारी स्टेटमेंट देगा, हम समझेंगे ये पीपुल्स पार्टी का मौकफ है। बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ, इमरान खान, या जो सिंध लेवल पे पार्टियां हैं, तंजीमें हैं, जब उनके लीडर कोई बात करते हैं तो समझा जाएगा कि ये उनकी पार्टी का मौकफ है। लेकिन जब अल्ताफ हुसैन बात करता है तो ये किसी पार्टी का, किसी लीडर का नहीं, ये सिंध का मौकफ होता है। और इसको कहते हैं तारीख की तरफ से स्टेट्समैनशिप का अख्तियार। कल बलोचिस्तान में बलोचों के काफी लीडर थे, लेकिन जब खैर बख्श मरी बोलता था ना, तो वो बलोचिस्तान का मौकफ उसको समझा जाता था। कल साइन जीएम से जिस तरह बात करता था, वो जीए सिंध का मौकफ नहीं था। पूरे यानी भारत में बैठे हुए लोग, मुझे याद है, और पूरी दुनिया में जब सैयद बोलता था तो लोग समझते थे कि यह सिंध का मौकफ है। और आज साइन जीएम सैयद के बाद तारीख ने अल्ताफ हुसैन भाई को वो इख्तियारात मुंतकिल कर दिए हैं। ये कोई मेरी ख्वाहिश नहीं है, मैं चाहूं या न चाहूं, कोई मुखालफत करे या हिमायत करे, लेकिन स्टेट्समैनशिप के जो इख्तियार अल्ताफ हुसैन को तारीख ने दिए थे, कल भाई ने जो बातचीत की, मैं समझता हूं कि वो सिंध बोल रही थी। और मैं इतना, यानी कल भी मैं रो रहा था, आज भी मेरी जो है आंखें जो है वो नम है कि हम 5000 साल की तारीख की वो जो तकमील है, तो भाई ने जो बात की, भाई ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया कल, वो उसकी तकमील की जो बात थी। क्योंकि मैं फिर दोहराता हूं कि तारीख के जो सच और हकीकत है, उसकी तर्जमानी कल अल्ताफ हुसैन भाई ने की थी। जी जी शफी बुरफा साहब, आपके जज्बात बिल्कुल दिली जज्बात हैं, और कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के जो जज्बात थे वो हमने देखे कि अल्ताफ हुसैन भाई की फेस रीडिंग, अल्ताफ हुसैन भाई का देखने का अंदाज, और जिस अंदाज से अल्ताफ भाई ने जी सिंध कहा था, तो वो कहना चाहिए कि दिल और रूह
بالکل روح کی آواز تھی, دل کی آواز تھی. تو شاہد بھائی آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ پھر اپنے مجھے الطاف اگر بھائی. اس میں شاہد جی جی تعلق کا میں نے حوالہ دیا, شعر نہیں پڑھا, تو میں جی جی پوری یعنی سندھ کو میں معذرت چاہتا ہوں, شاہد بھائی سے بالکل بالکل. معذرت چاہتا ہوں کہ میں شاید وہ کر رہا ہوں, لیکن شاہ بھٹائی نے, شاہ لطیف نے کہا ہے, اور وہ بالکل میں آج الطاف حسین بھائی کے طرف یعنی ان کو منسوب کرتا ہوں, اور سندھ کو, پوری سندھ کو ہدایت کرتا ہوں کہ بھٹائی نے کہا ہے, اور آج جو ہمارے پاس کردار ہے مجھے لگتا ہے کہ الطاف بھائی کے لیے کہا ہے. پوری سندھ کو بھٹائی سائیں کہتا ہے کہ بھلیو سب بھمبور, بھلیو سب بھمبور جو پٹھی ہوت نہ کل, شہر سناتو کی نکی آریانی اتور, مانیو تنی مور دیکھو جنی دل. یعنی بھمبور علامتی طور پر شاہ بھٹائی نے سندھ کو کہا ہے کہ اے سندھ, اگر تم اس لیڈر کے پیچھے, اس نقطہ نظر کے پیچھے, تاریخ کی اس سچائی کو تم اگر نہیں پہچانتے اور اس کے پیچھے نہیں چلتے ہو تو گمراہ ہو جاؤ گے. لیکن وہ لوگ, وہ سندھ جو اس سچ کو پہچانتی ہے, اس حقیقت کو پہچانتی ہے, دل سے پہچانتی ہے, وہ کبھی گمراہ اور غافل نہیں ہو سکتی. میں سمجھتا ہوں کہ شاہ لطیف نے یہ جو 300 سال پہلے جو بات کہی تھی, آج سندھ پر یہ صادق ہوتی ہے کہ جو سندھ کے لوگ, یہ اردو بولنے والے یا سندھی بولنے والے, آج جو الطاف حسین کی اس تاریخی سچائی کو, حقیقت کو, نقطہ نظر کو, اس روح کو اگر کوئی نہیں پہچانتا ہے تو وہ بھٹک جائے گا, اور جو اس کو دل سے پہچانتا ہے, اس کی دل سے اگر عزت کرتا ہے اور اس کو فالو کرتا ہے, وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا. جی اب بھائی, شاید بھائی آپ بات کریں. جی شاہد بھائی. جی شکریہ رکن بھائی, آداب بابائے ماجر قوم, بلکہ قائد سندھ قوم جناب الطاف حسین بھائی, اور میرے سننے والوں دیکھنے والوں سب کو السلام علیکم. بات دیکھیں رکن بھائی, یہ جو پروگرام ہے اس کو لوگ دیکھتے ہیں, کچھ لائیو دیکھ رہے ہوتے ہیں, کچھ اس کے بعد دیکھتے ہیں. لوگ الطاف بھائی کی بات کو سمجھ رہے ہیں, اور بات اگر ہم پیچھے جا کے جوڑیں تو ہم سندھی اسپیکنگ, اردو اسپیکنگ 47 کے بعد سے بہت پیار محبت سے رہتے تھے, اندرون سندھ بھی رہتے تھے. پھر یہ جو 70-72 کے بعد یہ جو وڈیرا شاہی, جنہوں نے وہی اسٹیبلشمنٹ کی, فوجی اسٹیبلشمنٹ کی, جو ان کی ایجنٹی کی, ان کی دلالی کی, اور یہاں پہ فتنے فساد کروائے ان کے اپنے مفادات کے لیے. آپ دیکھ رہے بنگال سے پہلے تو کبھی سندھی یہ کو ایسا مسئلہ ہی نہیں تھا. شاہد بھائی, ہم میں اس حوالے سے جو آپ پیپلز پارٹی کے بھٹو کی بات کرتے ہیں, اس حوالے سے قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی اسپیچ کا حصہ ہے ہمارے پاس, وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے گی کنٹینیوشن میں. آئی ٹی کے ساتھ ہی پلیز وہ کلپ دکھائیے گا, قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے کل کے خطاب میں جو فرمایا پیپلز پارٹی اور مذہبی جماعتوں کے حوالے سے. یہ بیچ ڈالا بھٹو نے, پیپلز پارٹی نے, وڈیروں نے. نتیجہ کیا ہوا؟ نوکریاں, سی ایس پی آفیسر, اس میں مہاجن نہیں جا سکتا, پولیس میں نہیں جا سکتا, کسی گورنمنٹ محکمے میں نہیں جا سکتا. ہر جگہ اشتہار آتا ہے کے پی ٹی کراچی پورٹ ٹرسٹ میں نوکری چاہیے, 25 اسامیاں ہیں, 24 پنجاب کی, 1 سندھ کی, وہ بھی دہی, اور وہ بھی ڈرائیور کی. جب یہ ہونے لگا اور جگہ جگہ مہاجروں سے, اور جب یہ اسٹیبلش ہو گیا کہ پاکستان کی 4 زبانیں ہیں, پشتو, سندھی, بلوچ, پنجابی, 4 قومیں ہیں.
جن کی مدر ٹنگ اردو ہے، وہ کون سی وہ کس قوم سے ہوں گے، کہلائیں گے؟ تو اس پہ تانے دیے جانے لگے، مٹروا، مکڑ، بھیا، تلیر، مہاجر، ہندوستان سے آئے ہو، جاؤ ہندوستان بھاگو۔ اب نفرت اتنی ہو گئی تھی، اور مہاجروں کو ان کا حقوق دلانے اور ان کے ساتھ ناانصافی بند کرنے کے بجائے جماعت اسلامی، جمعیت العلماء اسلام، مسلم لیگ اور تمام مذہبی جماعتوں نے کراچی میں ڈیرے ڈال کے بے روزگار بچے ان کو جہادی درد دینا شروع کر دیا اور اپنے ساتھ ملا لیا کہ اسلام تمہیں بچائے گا۔ میں نے کہا نہیں، ان کو ان کے چنگل سے چھڑانا ہے، ورنہ یہ سب کے سب ان کے مفادات پہ قربان ہو کر اسے بڑا اعزاز سمجھیں گے کہ ہم نے شہادت دے دی۔ وہ شہادت نہیں ہوگی، وہ کسی اور ملک کی ایما پہ لڑ رہی ہوگی فوج، اور ان کو اسلام کے نام پہ بے وقوف بنائے گی۔ لہذا میں نے لفظ چنا مہاجر، سب سے بہتر مقدس لفظ، اور اس پہ میں نے جمع کرنا شروع کیا، اور واحد ایم کیو ایم ہے جس نے مذہبی جماعتوں کا کراچی، حیدرآباد سے صفایا کر ڈالا۔ جی شاہد بھائی۔ جی جی رکن بھائی، بس یہ جو دیکھیں الطاف بھائی کی جو کل کی اسپیچ تھی، جو الطاف بھائی کا خطاب تھا، اس کو جس نے بھی غور سے سنا ایک بات سمجھ میں آئی کہ وہی جو میں آپ سے بات کہہ رہا تھا کہ اختلافات کچھ بھی نہیں تھے، ہم دونوں بھائیوں کی طرح ہی رہتے تھے، اور پر جب یہ 70-72 کے بعد یہ بنگال سے فارغ ہوئے تو یہ شر اسٹیبلشمنٹ ہے نا، یہ شیطان ہے، شیطان کی پوجا باقاعدہ کرتے ہیں، یہ شیطان ہے، ان کا کام ہوتا ہے معصوم لوگوں کو لڑانا۔ اس شیطان کے پجاری، یہ جو کرپٹ جرنل، یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، انہوں نے پھر ہمیں لڑانے کے لیے وہ جو ڈیڈی ڈیڈی کرتے پھرتے تھے، ان کے اپنے مفادات تھے، ان کو ساتھ ملا کے لڑوایا، اردو سندھی کا جھگڑا شروع کیا، 40 اور 60 کا مسئلہ کھڑا کیا، جو کل الطاف بھائی نے بتایا۔ اچھا، پھر مہاجروں کو جو سندھی اردو اسپیکنگ سندھی تھے، ان کو یہ بتایا کہ تمہارا کوئی نہیں ہے، ہاں میں تمہارے۔ تو جماعت اسلامی کی ساری باغ دوڑ ہیڈ کوارٹر تو لاہور سے چل رہا ہے نا، تو جماعت اسلامی کے حوالے کر دیا، ان کو بولا یہ تمہیں بچا لیں گے، بالکل ٹھیک۔ کچھ اور مذہبی نورانی کے حوالے کر دیا۔ اچھا، مذہب کا جو بھی نام لے رہا ہے، وہ چاہے طارق جمیل ہے یا جو بھی ہیں، وہ ایجنٹ ہی کرتے ہی ISI کی ہیں، تو ان کو ان کے حوالے کر دیا کہ بھائی مہاجر اب تمہیں مذہب بچائے گا اور یہ ملا بچائیں گے، ان کو ہم ہیڈ کوارٹر پنڈی سے اور لاہور سے چلاتے ہیں، فکر ہی نہیں کرو۔ یہاں جھگڑے، فساد، نفرتیں دو بھائیوں میں انہوں نے ڈالی، جو کہ اس شیطان سوچ کی لوگ، جو شیطان یہ اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ شیطان سوچ ہے اس کی، تو انہوں نے فسادات کیے، انہوں نے مہاجر کو، سندھی اردو اسپیکنگ سندھی کو انہوں نے بہکایا۔ تو یہ جو کل پھر الطاف بھائی نے اس سے جان چھڑائی، ان مذہبی جماعتوں سے، مذہبی لوگوں سے، کہ نہیں بھائی یہ تو دشمن ہے، یہ تو خود ایجنٹ ہیں۔ تو ہم دو بھائیوں کو لڑوایا گیا۔ الطاف بھائی نے ہمیشہ سے سندھ کی ہی بات کی ہے، وہ چاہے محترمہ بے نظیر بھٹو جب ان کے گھر آئیں، غیر مشروط حمایت، اس کے بعد GSN کے لوگ تھے، اس سے پہلے سائیں GM سید تھے، ان سے بھائی کی ملاقاتیں رہیں کہ سندھی اتحاد رہے۔ ہم شروع سے سندھ کے رہنے والے ہیں، ہم سندھی ہیں، زبان سے ٹھیک ہے اردو بولتے ہیں، سندھی بھی سیکھ لیں گے۔ حالات اس اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کرنے دی چیزیں، پر جو اردو اسپیکنگ سندھی اور ان کو ایک بات سمجھنی ہے، چاہے وہ کسی بھی عہدے پہ بیٹھیں، کسی بھی جگہ بیٹھیں، کسی کالج میں پڑھتے ہیں،
انہوں نے آپس میں نفرتیں پنجاب اسٹیبلشمنٹ نے ان میں پھیلائی ہیں، جو کل الطاف بھائی نے بتایا کہ اندرون سندھ کالج میں کیا ہوتا تھا. تو ہمیں ایک دوسرے سے محبت سے چلنا، اور محبت ایک ایسی چیز ہے کہ جو یہ نفرت وہ پنڈی سے بیٹھ کے ہم میں داخل کی ہے جنہوں نے، وہ ہم محبت سے ہی نکال سکتے ہیں. تو یہی الطاف بھائی کا پیغام ہے کہ سندھی اسپیکنگ، اردو اسپیکنگ سندھی، جو کہ زمین پہ دیکھیں، اب میں کہاں جاؤں گا، میرا شہر ہے کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، یہی میرے گاؤں دیہات ہیں، یہی میری زمین ہے، یہی پیدا ہوا، یہی مروں گا، یہی دفن ہوں گا. کوئی کام کرنا ہے یہی کرنا ہے، کوئی گھر خریدنا ہے یہی کرنا ہے، میری زمین ہے. اور میں، مزے کی بات ہے کہ میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں سندھ کا بیٹا ہوں. دلیروں کی زمین ہے سندھ. راجہ داہر نے بھلے ڈیفیٹ کھائی پر گردن کٹوا کے ہی کھائی. یہ وہ زمین پہ میں نہیں بیٹھا جو لشکروں کو خوش آمدید کہتے تھے ان کے ساتھ جڑ جاتے تھے، جو ویلکم کہتے رہے ہر آنے والے کو، ان کی بوٹ پالش. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں میرے اردو اسپیکنگ ایک بات پہ ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ قدرت نے ہمیں پاکستان کی اس زمین پہ لا کے بٹھایا جو دلیروں کی زمین ہے. اور دلیر اچھے لوگ ہوتے، تو سندھ کے لوگ دلیر ہیں، اچھے لوگ ہیں. میں بھی سندھ کا ہوں، اب 74 سال سے رہ رہا ہوں، میری پیدائش وہیں کی ہے، میرے بچے وہیں پیدا ہوئے، میں سندھی ہوں، اس میں کوئی دوسری بات ہی نہیں ہے. ہاں، اب کہ بھائی میں اردو اسپیکنگ ہوں، میں ہجرت کر کے آیا تھا، رج بس جاؤں گا. اگر تھوڑا سا یہ اسٹیبلشمنٹ جو پنجاب جو اسٹیبلشمنٹ ہے اگر یہ بدماشی نہیں کرتی تو ہم رج بس چکے تھے. تو الطاف بھائی کی جو ایک کوشش ہے، یا جو ہمارے سندھ کے لیڈران ہیں جیسے شفیع برفت بھائی ہیں، یہ کوشش کر رہے ہیں، ہمارے سندھ کے اور بھائی سندھی اسپیکنگ، اردو اسپیکنگ. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں، الطاف بھائی کا پیغام گھر گھر پہنچ چکا ہے. یہ شیطان ٹائپ کے لوگ کچھ چھوٹی موٹی بدماشی کر لیں، سندھی اور اردو اسپیکنگ سندھی، دونوں سندھی شہری اور یہ آپس میں ملنا چاہتے ہیں. اور یہ اس الطاف بھائی کے فلسفے سے، اس نعرے سے، سندھو مہادیش، سندھو دیش سے ہی بہت خوش ہیں. اور یہ قدرتی ہم بھائی ہیں. ہمیں الگ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، کچھ اختلافات چند ایجنٹوں نے، قادر مکسی جیسوں نے، یا ہمارے کچھ غداروں نے جو اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کرتے تھے، ہمیں لڑوایا ضرور، بہت کوشش کی، پر ہم قدرتی طور پہ ایک ہیں، ایک ہی زمین کا کھاتے ہیں، ایک ہی زمین کا پیتے ہیں، یہی مرتے ہیں، بس ہم بھائی ہیں. سندھی اسپیکنگ، اردو اسپیکنگ سندھ کے رہنے والے ہم بھائی ہیں. ہمیں اب انشاءاللہ کوئی جدا نہیں کر سکتا، کوئی جدا نہیں کر سکتا. تو بھائی کا جو پیغام، اس کو بھائی کا خطاب کل کا اس کو سمجھا جائے کہ کس طرح پنجابی آپ کو مذہب کی طرف لے جا رہا تھا اسٹیبلشمنٹ، سب سمجھ میں آ جائے گی چیزیں، اور سب کی سمجھ میں آتی ہیں. تو میرا یہی کہنا ہے. آواز نہیں آ رہی رکن بھائی آپ کی؟ ہماری لائیو کالز کا بھی سلسلہ ہوتا ہے، تو ہم ابھی الطاف بھائی کے ایک اور کلپ آپ کو دکھاتے ہیں جس میں قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے خواتین کا احترام اور تقدس کے حوالے سے بات کی، اور فوجستان میں اسمبلی میں جو بل پاس کرنے کی کوشش کی گئی. دیکھیے الطاف بھائی کا ویژن کتنا ہے. الطاف بھائی نے، ہم الطاف بھائی کی زبانی سنتے ہیں، الطاف بھائی کا وہ ساتھی، وہ آئی ٹی کے ساتھی، پلیز وہ کلپ دکھائیے گا. آزاد ہوگا. Every individual will have an equal opportunity or opportunities in all walks of life, irrespective of caste, color, creed, custom, language, sect, sex, gender, all would be equal. ہمارے ملک میں آج بھی بظاہر خدا کی قسم عورتوں کو آزادی دی گئی ہے. میں کہتا ہوں کلمہ پڑھ کے کہ خدا کی قسم آج بھی پاکستان میں
خواتین کو مردوں کے برابر حقوق اور آزادی حاصل نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے۔ آج بھی پاکستان میں عورت کو ایک ٹشو پیپر کی طرح ایک اپنی ناجائز و جائز خواہش کی تکمیل کا ذریعہ سمجھ کر اسے ٹھوکر مار کے باہر نکال دیا جاتا ہے۔ پاکستان میں ویمن رائٹس جتنے ابیوز ہوتے ہیں شاید ہی کسی اور ملک میں ہوتے ہیں، جہاں 3 سالہ بچیوں کو نہیں چھوڑا جاتا، 5 سالہ بچیوں کو نہیں چھوڑا جاتا۔ اور ابھی 2 دن پہلے قومی اسمبلی میں قرارداد پاس ہوئی کہ جو ریپ کے کیس کرے گا بچیوں کے ساتھ جو ریپ کرے گا اس کو پھانسی کی سزا ہوگی، سر عام پھانسی کی سزا ہوگی۔ تو میں سوچنے لگا کہ جو 18 سال سے بڑی ہوں گی تو ان کے ساتھ جائز ہوگا کیا؟ یار کلیئر بات کیا کرو کہ اور خواتین بچی ہو، جوان ہو، بوڑھی ہو، اگر اس کی حرمت، تقدس، عزت پہ ہاتھ ڈالا گیا تو وہ ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے۔ جی، یہ ہمارے قائد کا ویژن، وہ قرارداد پاس کر رہے ہیں، بل بنا رہے ہیں، اور الطاف بھائی کس انداز میں، اور ہم تو خیر دیکھتے ہیں کہ کتنی ریسپیکٹیولی اپنی ماؤں بہنوں کو ہمارے پروگراموں میں شرکت ہوتی تھی اور کیا مقام حاصل تھا۔ جی برفا صاحب دیکھ لیں کہ الطاف بھائی تو ہر لحاظ سے تربیت کرتے ہیں، ماؤں بہنوں کا ایک مقام ہے، اور کسی بھی تحریک میں، کسی بھی قوم میں، اور خصوصاً آزادی کی تحریکوں میں تو، اور آج کے دور میں بہت بڑا رول ہے۔ الطاف بھائی نے تو ماؤں بہنوں کو بھی کھلا میسج دیا ہے، اور میسج کیا، ان کا تو یقین ہے ہماری ماؤں بہنوں کا، ہم ساتھیوں سے زیادہ یقین ہوتا تھا الطاف بھائی پہ۔ آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں الطاف بھائی کی اس جی، گفتگو؟ میں سمجھتا ہوں کہ بھائی نے یہاں پر 2 باتیں جو ہیں وہ اہم بھائی نے کی ہے۔ ایک یہ کہ سندھو دیش جو ہوگا وہ ایک فلاحی ریاست ہوگی جس میں کسی طرح کوئی یعنی نسلی، مذہبی یا کسی طرح کا بھی فرق نہیں ہوگا، اور ہر شہری برابر ہوگا، اور ریاست ذمہ وار ہوگی اپنے لوگوں کی صحت، روزگار، رہائش، تعلیم، یہ ساری چیزیں مفت میں، یعنی اس کے لیے ذمہ دار ریاست ہوگی جو ہر ایک شہری کو برابری کے بنیاد پر دے گی۔ ایک تو بھائی نے یہ پہلو جو ہے وہ اٹھایا۔ دوسری بات جو بھائی نے عورتوں کے حوالے سے کہی، میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کی کوئی قوم جب تک اپنے آدھی آبادی، یعنی عورتیں کسی بھی سماج کی، کسی بھی قوم کی آدھی آبادی ہوتی ہے، اور عورت کی آزادی اس کے سیاسی معاشی اختیارات سے مشروط ہوتی ہے۔ جب عورت کسی سماج میں سیاسی طور پر آزاد نہیں ہے، جب عورت کسی سماج میں معاشی طور پر آزاد نہیں ہے، تو اس قوم کو آزاد قوم کہلوانے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ہم آج یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا جو یہ مہذب قومیں ہیں، تو سندھو دیش کی آزادی کے بعد معاشی اور سیاسی طور پر ہماری جو عورتیں ہیں، مائیں بہنیں ہیں، وہ بیٹیاں ہیں، وہ جو ہیں آزاد ہوں گی۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے جو بھائی نے کہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہسٹوریکل جو لیڈرشپ ہوتی ہے، تاریخی جو قیادتیں ہوتی ہیں، یہ ان کا ویژن ہوتا ہے جو بھائی بات کر رہا ہے، اور یہ پوری سندھ کے لیے، پوری دنیا کے لیے میسیج ہے کہ ہم کس طرح کا سندھو دیش بنانا چاہتے ہیں۔ یہ کوئی وڈیروں کا سندھو دیش نہیں ہوگا۔ جس ذلت میں، پاکستان کی ذلت میں، غلامی اور بربریت میں ہم لوگ رہ رہے ہیں، یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارا جو مستقبل ہے، ہمارا قومی وجود ہو یا ہمارے وطن کا تشخص ہو، یہ خطرے میں ہے۔ کل بھی بھائی نے یہ بات کہی تھی کہ اگر ہم کہتے ہیں جیے سندھ، اس کا مطلب ہے مرے پاکستان۔
کیونکہ ہم اس کے یعنی غلام ہیں. تو اگر سندھ سلامت رہے گی تو پاکستان ختم ہوگا، اگر پاکستان رہے گا تو سندھ کا وجود ختم ہو جائے گا. اور یہ ہمارا حق ہے. ہم جو ہے فطری طور پر علیحدہ قوم ہے، آزادی ہمارا حق ہے، آزادی ممکن ہے. جس طرح حق خود ارادت کے لیے باتیں کرتے تھے مختلف جو ہے ہمارے ہاں لیفٹ کی سیاست جو ہوتی تھی وہ حق خود ارادت کی یعنی بات کرتی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ حق خود ارادت کے نام پر بھی ہمیں یعنی گمراہ کیا جاتا تھا، کیونکہ حق خود ارادیت کو بھی لوگوں نے لیفٹ نے کم سے کم نہیں سمجھا. آج آپ دیکھیں گے پاکستان میں جتنے بھی ترقی پسند نام نہاد ترقی پسند جو پنجاب سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ کہیں گے کہ بھائی آؤ ہم حق خود ارادت کے لیے جدوجہد کرتے ہیں. میرا یہ ماننا ہے کہ ہم حق خود ارادیت کے لیے نہیں، کیونکہ حق خود ارادیت کسی بھی قوم کو فطری طور پر میسر ہوتا ہے. ہم اس حق کا استعمال کرتے ہیں آزادی کے لیے. حق خود ارادیت کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں حق دیا جائے، پاکستان ہمیں حق دے، اس کے بعد ہم سوچیں کہ ہم آزادی لینا چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے ہیں. نہیں، یہ حق مجھے بحیثیت سندھ کے، بحیثیت تاریخی قوم کے فطری طور پر میسر ہے جس کو سلب کیا گیا ہے. اور وہ حق جو ہے حق خود ارادت یعنی جس کا نام ہی حق خود ارادت، خود ارادت یعنی میرا اپنا ارادہ. میرا ارادہ میں کسی سے کیوں مانگوں گا بھائی؟ صحیح. میں اپنا ارادہ کسی سے مانگوں کہ یار مجھے خدا کے واسطے مجھے اپنا ارادہ واپس کرو تو میں اس کا استعمال نہیں. مجھے وہ فطرت نے قدرت کی طرف سے وہ حق حاصل ہے، میں اس کا استعمال کرتا ہوں سندھو دیش کی آزادی کی صورت میں. اس لیے درست. بھائی نے جتنی باتیں کہی ہیں یہ تاریخی باتیں ہیں. اور سندھ کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جدید قومی تکمیل نو کا یعنی میں نے جیسے پہلے شروعات کی کہ بھائی نے جو باتیں کی ہیں وہ ہمیں 5000 سالہ تاریخ کی تکمیل کی طرف بھائی لے جا رہے ہیں. اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. راجہ ڈائر سے لے کر شاہ عبداللطیف بھٹائی تک، دولہ دریا خان سے لے کر شاہ عنایت شہید تک، سائیں جی ایم سید سے لے کر پیر سائیں پگارو شہید تک، مخدوم بلاول سے لے کر الطاف حسین تک، یہ سندھ کا قومی تاریخی تسلسل ہے. اس تسلسل کے آج کے دور کی سچائی یہ ہے، آج کے دور کی حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی اس برائی سے ذلت اور برائی سے، اس جبر سے، غلامی کی بدترین بھیانک جو صورتحال ہے اس سے آزاد کرانے کے لیے ہمیں قدرت نے اور فطرت نے جس لیڈرشپ کا یعنی ہمارے کو خدا نے جو لیڈرشپ بھیجی ہے الطاف حسین بھائی کے صورت میں، آج پورے سندھی سماج کو اس لیڈرشپ کے جیسے بہت بڑا درخت ہوتا ہے نا، بہت بڑے درخت کے نیچے ہم لوگ آتے ہیں نا، دھوپ لگتی ہے تو ہم درخت کے نیچے آتے ہیں اور وہ دھوپ اوپر سے درخت کو خود کو لگتی ہے لیکن اپنے نیچے بیٹھنے والے کو وہ چھایا دیتا ہے، چھاؤں دیتا ہے، ٹھنڈک پہنچاتا ہے. الطاف حسین وہ کردار ہے آج کی سندھ کا. مخالفوں کے تیر لگ رہے ہیں، اس کو غلاظتیں ہو رہی ہیں، الزام لگ رہے ہیں، برائیاں کی جا رہی ہیں. وہ سارے تیر، الزامات کے تیر، مخالفتوں کے تیر، یعنی طرح طرح کی یعنی وہ جو اس کے اوپر بہتان لگ رہے ہیں، وہ سارے تیر اپنے سینے پہ سہ رہا ہے. اور لیکن خود کیا کہہ رہا ہے؟ خود سندھ کی تاریخی یعنی جو سندھ کا کیس ہے اس کو پیش کر رہا ہے. کسی کو یہ یعنی وہ مست کلندر ہے جو اپنے خلاف گندی زبان والے کو بھی برا بھلا نہیں کہتا ہے. اور یہ میں کہتا ہوں کہ یہ پیغمبری ہے. اگر ہم مذہبی اس سے ہٹ کے دیکھیں یہ پیغمبرانہ صفتیں ہوتی ہیں. کیونکہ اردو بولنے والوں، آپ لوگ اردو بولنے والے سندھیوں، آپ لوگ اپنے کان کھول کے سنو کہ جب پیغمبر کسی قوم کو اپنی کو بد دعا دیتے ہیں نا وہ فنا ہو جاتے ہیں. لیکن یہ واحد رہنما ہے جو آپ، یہ کون ہے یہ لوگ
मुख्तलिफ लोग हैं, सिंधी बोलने वाले या उर्दू बोलने वाले, ये फिरका परस्त मुनाफिक जो संगबारी कर रहे हैं, संगबारी कर रहे हैं अल्ताफ हुसैन के खिलाफ, लेकिन इस मस्त कलंदर के जबान से बद्दुआ नहीं निकल रही है। लेकिन मैं तुम लोगों को खबरदार करता हूं कि ये पैगंबर सिफत इंसान है, जिस दिन इसने बद्दुआ दी ना तो तुम लोग फना हो जाओगे, लेकिन ये इस तरह नहीं करता है, और यही इसकी बड़ाई है, यही इसकी पैगंबराना सिफत है। इसलिए कौमी तकमीले नो के लिए आज की सिंध हमें दो तरह की बहुत बड़ी बुराइयां जो है ना वो सिंध के गले में पड़ी हुई हैं। जागीरदारी, जिस जी तरह बुरफत कल साहब, ये अल्ताफ भाई ने भी कहा, बुरफत आज साहब, शाहिद भाई कह रहे हैं बुरफत साहब, कि ये डेडी डेडी, ये डेडी जो कह रहा था ना, ये भुट्टो अयूब खान को डेडी नहीं कह रहा था, ये फर्दी तौर पर डेडी नहीं है। जागीरदाराना तबका, सिंध का गद्दार जागीरदार पंजाब को अपना डेडी कहता है। ये डेडी, जी ये बुरफत पूरे साहब, तबका जो है सिंध बुरफत के साहब, जो जागीरदार है, आपको क्योंकि एक सिंध मिनट को रुकना, पंजाब ने गुलाम बनाया हुआ है। तो बुरफत हम साहब एक गुजारिश, जागीरदारी और पंजाब की गुलामी और बुराई के खिलाफ लड़ेंगे, उठ खड़े हुए हैं, पूरी सिंध उठ खड़ी हुई है, और ये कयादत हमें जो मुयस्सर हुई है ना, मैं फिर ये कहता हूँ, शाह भिटाई का वो जो शेर है ना कि इसको पहचानो, नहीं पहचानने वाले गरक हो जाओगे। जी भाई, आप भी बात करें। बुरफत साहब, बस ये था कि लाइव कॉल का मैसेज चल गया था, तो अभी खवातीन की बात हो रही थी, आपने भी उसी तसलसल को आगे बढ़ाया। तो मेरे पास एक खातून की, एक बहन की हमारी कॉल थी, उनको मैंने होल्ड करवाया हुआ था, आपकी बात मुकम्मल होने का इंतजार कर रहा था। तो जो सवाल है वो हम सुन लेते हैं। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई, शफी बरकत भाई, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, आसे। मेरा आपसे सवाल है, आप अपनी जगह पे तमाम बातें दुरुस्त है, तमाम अल्ताफ भाई ने भी जो बात कही बिल्कुल दुरुस्त कही। मेरा सवाल है कि अंदरून सिंध यानी टंडो आदम, मीरपुर खास, नवाब शाह, हैदराबाद, हम वहां से एहतजाज करें, रैलियां निकालें, किस तरह निकालें? हमें इस सवाल का जवाब दें कि हम निकलना चाहते हैं बाहर और हम एहतजाज करना चाहते हैं। तो इस बारे में आप लोगों का, शाहिद भाई का और शफी भाई, आपका क्या ख्याल है जी जी कि हम बाहर निकलना जी, चाहते हैं? मैं समझता हूँ इस पे अगर मैं बहुत छोटा सा शुक्रिया जवाब मेरे पास है, फिर शाहिद भाई मैं माजरत करूंगा शाहिद भाई से। पहले जी तो शहीद, मैं अपने अदी को, अपनी बहन को जी सिंध, आदाब, सलाम। आपने जो सवाल किया है, मैं समझता हूं कि अल्ताफ हुसैन भाई ने जब से अपने इस तारीखी नुक्ते नज़र को बयान करना शुरू किया है, उस नुक्ते नज़र की वजह से जो सबसे बड़ा नुकसान, जो धोखे की दीवार के यानी जो किले बने हुए थे, उनकी दीवारों में जो दरारें पैदा हुई हैं, वो पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की एजेंसियों, आईएसआई ने पूरे सिंधी समाज में एक खौफ और दहशत की एक फिनामिना, एक सूरत हाल बना रखी थी कि कोई बात नहीं करेगा, कोई सिंधु देश की बात नहीं करेगा, कोई अल्ताफ हुसैन का नाम नहीं लेगा, कोई बयान नहीं चलेगा अल्ताफ हुसैन का, कोई सिंध की आज़ादी की बात नहीं करेगा। ये इतना खौफ और दहशत और इस तरह की जो फिनामिना थी, जब अल्ताफ भाई ने वो सिंधी में, शाह भिटाई का एक शेर है ना कि नव नीयर 10 डावणियूं 15 पेद प्यास, पर जॾहिं सॼण याद प्यास त छिरक छिनाई हिकिड़े। यानी वो नीयर जो हथकड़ियां थी न, हथकड़ियां हाथों में, पाँव में, पूरे जिस्म में, रियासत ने सिंध के पूरे जिस्म में वो हथकड़ियां डालकर उसको कैद करने की जब बात की या अमल किया, तो भिटाई कहता है कि वो जो महबूब, वो जो उसने अपने महबूब को, सिंध को, आज़ादी को, सिंधु देश को याद किया ना, तो छिरक छिनाए हिकड़े, वो छिरक जैसे हम नींद में नहीं ऐसे ऐसे करवट लेते हैं, तो अल्ताफ भाई ने जो करवट ली तो इनके पूरे नीयर और इनके सारे जंजीर टूट गए, ये खौफजदा हो गए।
रियासत खौफजदा हो गई है। और मैं जो आपको जवाब देना चाहता हूं, मुझे कल मैंने भाइयों को बताया कि कल सन शहर के अंदर जो थाना है, पुलिस थाना है, वहां पर एफआईआर काटी गई है जीएस सिंध मुत्तहिदा महाज के 19 रहनुमाओं के। 4 को नॉमिनेट किया गया है, बाकी उन्होंने कहा कि हम देखेंगे तो पहचानेंगे। तो किसी सन के बंदे ने जाके एसएचओ से पूछा कि भाई ये इनके ऊपर क्या मुकदमा है, इनका क्या कसूर है जो आपने केस दाखिल किया। तो एसएचओ ने कहा कि भाई ये पुलिस का मैटर नहीं है, हमें आईएसआई के लोग आए थे, बैठ कर एफआईआर कटवाइए कि जीएस मुत्तहिदा महाज के खिलाफ एफआईआर दाखिल करो। बाबा कसूर क्या है उनका, गुनाह क्या है? उसने कहा कि इनका गुनाह ये है कि इन्होंने अल्ताफ हुसैन की तस्वीरें जो उठाई थी सन में। अब आप अंदाजा करें कि अल्ताफ हुसैन भाई की तस्वीरें उठाना पाकिस्तान में आज का सबसे बड़ा गुनाह है। और मैं पूरे पाकिस्तान की आर्मी, आईएसआई और इनके एजेंसियों को कहता हूं कि ये गुनाह अब हम करेंगे, बार बार करेंगे। और मेरी अड्डी जो सवाल कर रही थी, मैं उनको भी बताना चाहता हूं कि हमने पहले भी, मैंने कहा कि हमारी कुछ कमजोरियां हैं, मुआशी हवाले से हम वो नहीं, लेकिन पूरी सिंध में जीएस सिंध मुत्तहिदा महाज मुजाहरे करेगी, एहतजाज करेगी, रैलियां निकालेंगी, यानी घोटकी से लेकर कराची तक, और अल्ताफ हुसैन भाई और सिंधु देश। और ये मैं कहता हूं कि आज अल्ताफ हुसैन और सिंध लाज़िम मलजूम हो गए, एक हो गए। सिंध धरती का अगर कोई पर्सनल नाम अगर है तो अल्ताफ हुसैन है, और अल्ताफ हुसैन के फिक्र का अगर कोई तशरीह है तो वो सिंध है, और हम ये उठाएंगे। और मैं जी ये सिर्फ नहीं कहता हूं कि तुम केस करो हमारे ऊपर, नहीं, मैं तुम लोगों को, फौज को दावत देता हूं कि तुम गोलियां चलाना, लेकिन हम अल्ताफ हुसैन की तस्वीरें भी उठाएंगे, सिंधु देश के स्लोगन भी लगाएंगे, और सिंध का नक्शा भी होगा, अल्ताफ हुसैन की तस्वीर होगी, साईं जीएम सैयद की तस्वीरें होगी। और हमारा नुक्ते नजर आज ये है कि सिंधु देश मुकद्दर है, साईं जीएम सैयद रहबर है, अल्ताफ हुसैन कायद है। तुम गोलियां चलाओगे, हम अल्ताफ भाई की तस्वीरें लेकर सिंधु देश के नारे लगाएंगे। मेरी बहन आप इंतजार करें, ये जल्द करेंगे, हम अनकरीब ये करेंगे। हम लगे हुए हैं थोड़ा सा अपने वर्कर्स से कि भाई जो फीस है आप थोड़ा सा चंदा करें आपस में, और हम ये मुजाहरे पूरी सिंध में करेंगे। हम नहीं डरते हैं तुम्हारी इन एफआईआर से, लेकिन हम नहीं मुंतजर रहेंगे तुम्हारी गोलियों के। नहीं बिल्कुल प्रोफेसर, बस मैं इसमें इजाफा करता चलूं, ये मेरी बहन या मेरी जो भी बाजी थी, माँ थी, उसमें ये हिम्मत और जुर्रत हुई ना, ये वही तो आपकी जी बात है। जी अल्ताफ जी हुसैन जी भाई ने बिल्कुल। जो इतना हौसला पैदा कर दिया कि वो आपसे कह रही है, आपसे सवाल उनका ये है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें कैसे निकलना है। जी शाहिद भाई, आप इस सवाल पे फिर हम आगे चलते हैं। जी जी जी। बट रुकन भाई, बाजी का जो हमारी बहन का सवाल था, बहुत दिलेराना बात उनके जहन में है, और सिर्फ मेरा तो एक छोटी सी उन्होंने एक राय मांगी कि क्या करना चाहिए। देखें, अल्ताफ भाई ने तो वाजे एक पैगाम दे दिया, फिर सिंध के अंदरून सिंध के जो हमारे सिंधी स्पीकिंग भाई हैं उन्होंने भी पैगाम दे दिया, तस्वीरें उठा दी। अच्छा, होता ये कभी कभी मर्दों पे कड़ा वक्त होता है तो बहन, बेटियां, माएं, ठीक है ना, ये सामने आती हैं। तो ऐसे अगर हमारी माएं बहनें अजरक ओढ़ के और अगर ये इस वक्त निकलें, तो जैसे हजरत जैनब ने एक इनकलाब पैदा कर दिया था, मर्दों के लिए उस वक्त तकलीफें थी, अगर हमारी बहनें अजरक पहन के निकलें अंदरून सिंध भी, शहरों में भी, देहातों में भी, तो यकीन करें, देखें, एक नारा हमें पंजाब की स्टैब्लिशमेंट से ही मिला है, जाग पंजाबी जाग। वो पंजाब का बहुत बड़ा लीडर है और उसने नारा दिया है जाग पंजाबी जाग। तो ये नारा हमको भी लगाना है, जाग सिंधी जाग, जाग सिंध के रहने वाले जाग। तो जब सिंध के रहने वाले सिंधी, उर्दू बोलने वाले, सिंधी बोलने वाले अगर जाग गए, और जो जाग रहे हैं, जिनको जागना चाहिए, तो खुद ब खुद इनकलाब आ जाएगा। ये बदमाश शैतान इस्टेब्लिशमेंट। तो मेरी जो बहन का सवाल है, अजरक
پہنو, اجرک سر پہ ڈالو, ماں بہنیں باہر آئے, دونوں باہر آئے, سندھ کی بیٹیاں, آپ دیکھو یہ نہیں روک سکے گا, یہ نہیں روک سکے گا. بالکل. تو بس آپ اور کالر لے لیں. جی ہولڈ کیجیے, کالرز کو بھی ہولڈ. بس اس میں اضافہ کرتا چلوں کہ باجی نے جو سوال کیا تھا بہن نے کہ بھائی ہم اپنے مرکز سے جڑے رہیں. الطاف حسین بھائی کے رابطے کے ذریعے موجود ہیں, سیکریٹریٹ کے نمبرز موجود ہیں اور سسٹم پورا موجود ہے. اور اب تو یہ سوشل میڈیا کے توسط سے ہم فیس بک کے بھی شکر گزار ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے انٹیکٹ ہیں. میرے ساتھ ایک اور کالر ہے. جی سوال جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی جی ہیلو. جی آپ کی آواز آ رہی ہے؟ جی جی سر, جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. ہمارا شفیع صاحب جو ہے وہ لیڈر ہے, جیسے شفیع برفت صاحب کرے گا ہم اس کو لبیک کہیں گے. اچھا, آپ کا کوئی سوال ہے برفت صاحب سے یا شاہد مصطفیٰ بھائی سے جو ان کی طرف سے؟ نہیں بالکل بالکل سوال ہمارا نہیں ہے. چلے, مہربانی مہربانی. بس اب کالرز کے وہی بات ہے کہ لوگوں کی فیلنگز ہیں. میں تو یہی کہوں گا کہ جذبات کا اپنا اظہار کرتے ہیں. ہماری خواہش ہے کہ لوگ سوال کریں, ان کے ذہن میں کوئی کنفیوژن ہے تہذیب میں سوال کریں, ہمارے شرکا جواب دیں گے, بھرپور انداز میں جواب دیں گے, مطمئن کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے. ہمیں یقین ہے الطاف حسین بھائی کی تربیت ایسی ہے اور جس انداز میں الطاف بھائی لے کے چل رہے ہیں تو ہمارے ساتھی جواب بالکل دیں گے. ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے کل کے خطاب کا ایک اور حصہ دکھاتے ہیں جس میں قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے فوجستان کا جو ذکر کیا ہے. تو آئی ٹی کے ساتھ پلیز وہ کلپ دکھائیے گا جس میں احسان اللہ احسان کے فرار اور یکجہتی کی الطاف حسین بھائی نے دوبارہ بات کی. کمزور ہوگا تو پاکستان مضبوط ہوگا, اور اگر سندھ کے لوگ مل گئے, ایک مٹھی میں بند ہو گئے تو ہم مضبوط ہوں گے. تو پنجابی فوج کمزور ہوگی, ہم دونوں مل کے. آج مہاجر کا لفظ ہے, کل آپ کا بھی خاص خیلی, پمر اور سید اور برفت اور سرکی اور نہ جانے کیا کیا. اب بھی آپ کہتے ہیں ہم چانڈیوں ہیں, ہم فلاں ہیں, ہم فلاں ہیں. ایک وقت آئے گا تو اتنا ہی رہ جائے گا جب ہم مل جائیں گے کہ ہاں ایک شناخت. چاچڑ کس نے بنائی, چاچڑ بنائی کس نے بنائی چانڈیوں, مجھے نہیں معلوم. ایک وقت آئے گا کہ یہ ہوگا ہاں تمہاری ذات کیا ہے, ہماری ذات مہاجر ہے, ہم سندھی ہیں, جس طرح آج سندھی کہتے ہیں. یہ چھوٹے مسئلے اس میں مت لڑو, اسی میں تو لڑایا ہے سندھیوں. سندھیوں اسی میں لڑایا ہے ہم کو. میں نے تم سے بار بار کہا میرے سندھیوں, سندھی اتنی طریقے ہیں. عبد الواحد آریسر شہید, اس سے میں ملا ہوں. بشیر قریشی شہید سے میں ملا ہوں. بشیر قریشی شہید سے میری ہزاروں مرتبہ باتیں ہوئی ہیں. سائیں یہ سب سندھی مہاجر اتحاد کے علمبردار تھے. سائیں جی ایم سید کی کتابیں پڑھ لو, وہ کہتے تھے کہ دونوں ایک ہیں. یہ شاہیں صفی برفت آئی آپ کے سامنے ہے, بشیر قریشی, یہ شاہیں بشیر قریشی آ گئی ہے. دیکھا آپ نے. اب آپ دیکھیے اس دفعہ مہاجروں کی بہت بڑی تعداد صرف سندھ میں نہیں پہنچی, سائیں جی ایم سید کے مزار شریف پہ اردو بولنے والے سندھیوں کی, بلکہ جو ایم کیو ایم کے سندھی ہیں
पूरे सिंध भर में लाड़काना कचमोर तक, उनमें से भी डर डर के 2-2, 4-4, 5-5 आए, उसी में निसार पमर गया था। 100-150 बच्चों का कातिल। वो कहते हैं फौज, 1 मिनट, फौज की कस्टडी से एहसानुल्लाह एहसान निकल के भाग गया। मैंने ISPR के तर्जुमान को ढूंढना शुरू किया। ISPR में क्या नाम था, आसिफ गफूर को मालूम हुआ वो अवेलेबल नहीं है, उसका ज्यादा नशा करने की वजह से ओवर ड्रिंकिंग पर उसका एक्सीडेंट हो गया। फिर मैंने और फौजियों को तलाश करना शुरू किया। एक तो मेरा कोई है ही नहीं फौजी, मैंने कहा कोई फौजी जिम्मेदारी बताएगा। दूसरा तो दूसरे फौजी से पूछा कि जी ओए तुसी दस दो किथों गया सी, कैसे भागा सी, एहसानुल्लाह एहसान भागा कैसे फौज की निगरानी से। बोला बाकी फौज को इमरान खान ने कोकेन और चरस दी थी, वो पी रहे थे, नशे में आ गए, इसने देखा और ये चुपके से निकल लिया। सुभान अल्लाह, लानत है ऐसी फौज के ऊपर। तो सिंधियों तुम मुझे बताओ। जी शाहिद भाई कॉलर्स भी है, पहले कॉल हम ले लेते हैं क्योंकि लोग कंटिन्यूशन बहुत हो रहा है और हम कोशिश कर रहे हैं कि कॉलर्स भी इसमें मौजूद रहें। जनाब कौन साहब है, बात कीजिए सवाल शुरा से। जी रुकनुद्दीन भाई, शाहिद भाई, डॉक्टर शफी बरफत साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उमर शरीफ बात कर रहा हूँ मैं ह्यूस्टन से। आप लोगों का प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है। मेरा एक सवाल था भाई की स्पीच से मुताल्लिक, शफी बरफत भाई की तरफ, और शाहिद भाई भी इसका जवाब दे सकते हैं। देखिए भाई ने बड़ी क्लियरली बताया कि दूसरी जंग अजीम के बाद फ्रेंच कॉलोनाइजेशन और ब्रिटिश के लिए सब कॉन्टिनेंट में रहना बड़ा मुश्किल हो गया था और उनको अपने आप को डीकोलोनाइज पड़ा। तो भाई ने बड़ी खूबसूरती से हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में बात की और उन्होंने ये भी कहा कि हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव को देखते हुए अब पंजाबी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, जो करप्ट पंजाबी मिलिट्री माफिया, उसके ऊपर उसका जो तसलसल है अब उसको खत्म करना पड़ेगा। लेकिन साथ ही भाई ने एहसानुल्लाह एहसान की वो वीडियो भी दिखाई कि सवाल कीजिए। उमर शरीफ भाई आवाज आ रही, आप सवाल कीजिए, हमारे पास कॉलर्स बहुत हैं। हमारी गुजारिश है कॉलर से कि प्लीज सवाल करें ताकि फिर अपने दीगर कॉलर्स को भी ले। मेरा सवाल ये है कि भाई ने जो एहसानुल्लाह एहसान की वीडियो क्लिप जो दिखाई है जिसमें उसने खुल्लम खुल्ला मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का नाम लिया है, तो आया इस तालिबान जो अब एहसानुल्लाह एहसान बकौल पंजाबी फौज के वो भाग गया है, तो शफी बरफत भाई से मुझे ये पूछना है क्या इन लोगों के कदम अंदरूने सिंध में भी ये लोग जमा सकते हैं? क्या ये वहां पर भी जाके इस किस्म की अपनी कार्रवाइयां, तशद्दुद आमेज कार्रवाइयां कर सकते हैं जिससे महाजिर सिंधी इत्तेहाद, उर्दू बोलने वाले और सिंधी बोलने वाले सिंधियों के दरमियान गलत फहमी पैदा कर सके? और अगर ये करते हैं तो उसका तदारक किस तरह किया जाएगा? शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी शाहिद भाई। देखें, ये कर तो सब कुछ सकते हैं। एक फौज है जो किसी मुल्क से लड़ने के लिए बनी थी, वो आम आदमी को तंग कर सकती है, साजिशें कर सकती है, आज 72 साल से कर रही है, बेगुनाहों को मारना। एहसानुल्लाह एहसान तो एक तस्वीर है, हम तो गवाह हैं, आप गवाह हैं, बरफत साहब गवाह हैं। इस सिंध के अंदर इस फौज ने वर्दी पहन के काट दिया, वर्दी पहन के मार दिया, वर्दी पहन के घरों से उठा के ले गए। उसके बाद उनकी लाशें मिली, कटी हुई लाशें मिली। ये हम तीनों गवाह हैं, सबको मालूम है। तो एहसानुल्लाह एहसान तो एक जबरदस्ती का ड्रामा खड़ा किया हुआ है, उसको भगा दिया। वो इन्हीं का आदमी है, इन्हीं का सब कुछ है। उसने खुल्ला टुल्ला कत्ल किया, वो बैठ के उसने बोला कि मैंने मारे MQM के MP है।
پر بھائی ہمیں تو یہ پتا ہے کہ وردی پہن کے بھی لوگوں نے مارے. ہمیں تو یہ پتا ہے کہ وردی میں میجر کرنل فوج آئی, رینجرز آئی, گھروں سے اٹھا کے لے گئے, اس کے بعد لاش ملی. تو ہمارے لیے احسان اللہ احسان یہ ایک ہی ہے, بس بات وہی ہے. جاگ سندھی جاگ, جاگ سندھی جاگ, تیرا جاگنا ہی تجھے اس اسٹیبلشمنٹ سے, اس پنجاب کے ظالم جاگیردار وڈیرے سے تیری جان چھڑا سکتا ہے, جو الطاف بھائی کہہ رہے ہیں. جاگ. تو رکن بھائی بس یہی بات ہے, یہ بدماشی کرے گا, یہ تمہیں لڑوائے گا, پر تم نے لڑنا نہیں ہے, تم نے لڑنا نہیں ہے. ابھی جو بہن کا فون آیا تھا, بہن کو چاہیے کہ یہ نکلیں ساری سندھ کی عورتیں, اردو بولنے والی, سندھی بولنے والی, اجرک سروں پہ ڈال کے, ویسے ہی ان کے سروں پہ اجرک رہتی ہے, عزت دار لوگ ہیں, ہاتھ کی زنجیر بنائے نکلیں. یہ بھاگے گا بزدل, پھر اس کے ساتھ مرد نکلیں گے. سندھ کا اتحاد, سندھی کا اتحاد بہت ضروری ہے, یہ ہر حرب استعمال کرے گا. پر آپ کو سمجھنا ہے, سندھ کے رہنے والوں, آپ کو سمجھنا ہے, یہ قادر مکسی سے دوبارہ سینکڑوں مہاجر مروا دے سندھی, یہ کسی اور مہاجر حقیقی سے ٹکیقی سے سندھی بولنے والے مروا دے, آپ نے نہیں لڑا. بس جاگنا ہے. جی رکن. جی پروفیسر صاحب, آپ کچھ کہیں گے جی اسکالر کے دیکھیں, میں سوال؟ سمجھتا ہوں کہ جی ہاں, اس یہ جو سوال ہے بھائی نے کیا, اس کے تو جواب کے لیے مجھے تو پھر وہ ایک وسیع گراؤنڈ نظر آ رہا ہے. سب سے پہلی جو بنیادی بات ہے, میں نے یہ کلپ سنی تھی اور وہ کس طرح کہہ رہے تھے, لیکن احسان اللہ احسان, یہ آگے پیچھے احسان اور بیچ میں جو اللہ کا نام رکھا ہوا ہے جس بندے نے, قاتل اور درندہ, وہ جس طرح اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ ہم ایم کیو ایم کے خلاف کیا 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 اور کیا کیا کریں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان لوگوں کے لیے جو نیگیٹو پروپیگنڈا الطاف حسین بھائی اور ایم کیو ایم کے خلاف کرتے تھے کہ یہ اس طرح پارٹی ہے, یہ ہے, وہ ہے, یہ ہے, لیکن فوج کے دلال, فوج کے ایجنٹ, فوج کے طرف سے تیار کردہ دہشت گرد اگر ایم کیو ایم کے خلاف باتیں کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو مارا تھا, ماریں گے, اور ان کے, تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم اور الطاف حسین ایک انقلابی اور تاریخی قوت ہے جس کو ریاست اور پاکستان کی فوج جو ہے وہ اپنا ٹارگٹ بنا رہی تھی اور بنا رہی ہے. دوسری بات کہ الطاف حسین بھائی یا ایم کیو ایم یا سندھ میں, ابھی اس کو کہوں وسیع, اگر میں اس کو کہوں سندھ, 3 طرح کی جنگیں اس وقت مسلط کی گئی ہیں الطاف حسین بھائی کی شخصیت کے خلاف, ایم کیو ایم کے خلاف اور مجموعی طور پر سندھ کے خلاف. نمبر 1 نفسیاتی جنگ ہے. ہم اس ساری صورتحال سے گزر رہے ہیں, یہ ایک سائیکولوجیکل وارفیئر ہے جو مسلط کی ہے آئی ایس آئی نے, آرمی نے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے, اشرافیات نے اور اس سامراج نے الطاف حسین کے خلاف, کہ لوگوں کو گمراہ کرو, لوگوں کو اس طرح یعنی نفسیاتی طور پر ان کو جو ہے وہ اصل جو ان کا انقلابی چہرہ ہے اس کو مسخ کرنے کے لیے لوگوں کو جو ہے وہ میدان میں نکالا گیا ہے. دوسری جنگ ہے بندوق کی, جس طرح یہ لوگوں کو مارتے ہیں. تیسری جنگ ہے وہ سازشیں جو یہ یعنی لاہور سے لے کر, کراچی سے لے کر یہ برطانیہ تک یہ کیا کر رہے ہیں وہاں پر آئی ایس آئی والے, جو مقدمات بناتے ہیں الطاف حسین بھائی کے خلاف, گمراہ کر رہے ہیں برطانیہ کو, یورپ کو, امریکہ کو. یہ وہ سازشی جنگیں ہیں. میں نے جس طرح کہا کہ نفسیاتی جنگ, بندوق کی جنگ, سازشی جنگ, یہ الطاف حسین بھائی اور سندھ کے خلاف پاکستانی ریاست نے مسلط کر رکھی ہے. اس کے بعد جس طرح یہ اتحاد کا, اور یہ میں تو کہتا ہوں کہ الطاف حسین بھائی نے ہمیں 5000 سالہ تاریخ میں یکمشت ایک جدید قوم بنا دیا ہے. یہ اتحاد سے 1000 گنا آگے کا یعنی سوچ ہے جو الطاف بھائی نے کی ہے. اس پر میں ان لوگوں کو, جیسے بھائی نے بھی کہا کہ سازشیں کچھ بھی ہو سکتی ہیں, لیکن شاہ بھٹائی نے, میں یہاں بھی ان کی رہنمائی لوں گا,
भिटाई साई ने की दो छोटे शेर में बताता हूं। भिटाई साई ने कहा है कि पड़ा डो सोई सड वरवाई जो जे लही हुआ अगे ही गड बुधण में बथिया। यानी अगर आप किसी दीवार और किसी मकबरा जो होता है उस पर अगर आप जाके या पहाड़ के पास जाके अगर आप पुकारेंगे ना, आवाज निकालेंगे, तो वहां जाकर आपकी आवाज लगेगी, फिर वापस आप सुनोगे। उसको सिंधी में पड़ा डो कहते हैं। भिटाई कहता है वो पड़ा डो वही है जो तुम्हारी आवाज अपनी है। सुनने में दो हैं लेकिन ये एक ही बात है। इसीलिए आज पूरी सिंध एक है। दूसरी बात जो है बड़ी खूबसूरत भिटाई ने कही है कि खणी तीर कमान मी मियां मार मुंह मुंह में आही तू मत तुझो ही तोखे लगे कि ए मियां दे ये तीर अपने कमान में डालकर मुझे मत मारो, क्योंकि मेरे अंदर में तुम खुद बैठे हुए हो, ऐसा ना हो कि तुम्हारा ही तीर तुम्हें आके लगे। तो सिंध का जो वजूद है ना, हम उसमें अब एक हो चुके हैं। इसीलिए कोई सिंधी बोलने वाला अगर उर्दू बोलने वाले को जरा सी तकलीफ देता है, इसका मतलब है वो खुद को तकलीफ दे रहा है। उर्दू बोलने वाला अगर किसी सिंधी बोलने वाले को जरा सा भी मारना मिटना, बड़ी बार मैं जरा सी बात कर रहा हूं, तकलीफ पहुंचा रहा है, तो वो समझो वो खुद को दे रहा है। इसलिए कि हम एक हैं, हम एक वजूद हैं। उससे बढ़कर दूसरी बात जो मैं कहूंगा, एहसानुल्लाह एहसान ने क्या किया वो तो पूरी दुनिया को भी समझना चाहिए। लेकिन शाहिद भाई ने भी कहा, साईं जीएम सैयद ने भी कहा था, हम जितने सिंध के बाशऊर लोग हैं वो भी समझते हैं कि MQM का बनना उस वक्त की तरक्की पसंद इनकलाबी अमल था, क्योंकि MQM के नाम पर, मुहाजिर के नाम पर अल्ताफ हुसैन भाई ने पाकिस्तानी रियासत के उस दो कौमी धोखे से, मैं दो कौमी नजरिया नहीं कहूंगा उसको, दो कौमी धोखे से उर्दू बोलने वाले को निकालने के लिए मुहाजिर शनाख्त में MQM बनाई और मजहबी जुनूनियत से उनको निकाला, पाकिस्तान की गैर फितरी रियासत की उस जो कौमियत से उनको बचाया। उस वक्त का ये सबसे बड़ा तरक्की पसंद अमल था जो MQM उस वक्त बनी थी। आज वही MQM और मुहाजिर कौम के उस नारे को हम पूरे सिंधी समाज की झोली में जिस तरह यानी मुंतकिल कर रहे हैं, जिस तरह अल्ताफ भाई मुंतकिल कर रहे हैं, पूरे समाज को जिस तरह अल्ताफ भाई ओन कर रहे हैं, आज की तारीख का सबसे बड़ा तरक्की पसंद अमल ये है। जिस तरह मैंने कल भी कहा था कि समाज जब इर्तिका करते हैं ना, जब गारों में जो लोग रहते थे ना, शिकारी दौर का शिकारी समाज, उस शिकारी समाज से कबायली समाज उस वक्त का तरक्की पसंद समाज था, क्योंकि वो शिकारियों को कबीले की सूरत में मुनज़्ज़म कर रहा था जी। फिर वो जो कबायली समाज था, उस कबायली समाज से जागीरदाराना समाज ज्यादा तरक्की पसंद था, क्योंकि ये खेती बाड़ी और ज़राअत की तरफ उन कबीलों को ला रहा था जो आपस में दुश्मनियां करते थे। फिर उस तरक्की पसंद यानी उस जागीरदारी समाज से आज का यानी सरमाएदाराना जो समाज है वो ज्यादा तरक्की पसंद है। इसी तरह ये जो ख्यालात है, कल साईं जीएम सैयद मुस्लिम लीग में था ना, मुस्लिम लीग की साईं ने सियासत की, लेकिन उस वक्त साईं ने समझा कि क्योंकि अंग्रेज जाते जाते बर्रे सगीर को तोड़ रहे हैं, साईं जीएम सैयद ने पाकिस्तान का मुतालबा नहीं किया था। 40 की करारदाद पड़े, उसमें यह था कि जिस जिस खित्ते इलाके में मुस्लिम अक्सरियत में रहते हैं उन सबको, स्टेट्स को, उन रियासतों को आजाद और खुद मुख्तार होना चाहिए। लेकिन आगे चलकर अगर साईं ने समझा कि ये धोखा था, साईं ने सिंधु देश की बात की, मुस्लिम लीग को साईं ने खैराबाद कर दिया। तो ये सियासत में सफर जो होता है, इर्तिका जो होती है, ये होती रहती है। मैं शायद मौजूद हट रहा हूं, मैं आता हूं उस असल पॉइंट पे कि पूरी दुनिया आज जिस उस मजहबी जुनूनियत और दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रही है, वो नेटो हो, अमेरिका हो, यूरोप हो, लड़ रहे हैं। मैं कहता हूं कि नेटो ने, पूरी यूरोप के मुमालिक ने नेटो की सूरत में मिलकर जितना मजहबी बुनियाद परस्ती के खिलाफ जंग की है, जदोजहद की है, अल्ताफ हुसैन भाई ने अकेले सिर्फ एक शख्सियत ने पूरी कराची में उर्दू आदि को मजहबी इंतहा पसंदी की आग में जलने से रोका और बचाया।
ये उन उर्दू बोलने वाले सिंधियों को, ये मैं नहीं कहता कि अल्ताफ भाई का तुम लोगों के ऊपर एहसान है, क्योंकि तारीखी जो लीडर होते हैं वो तारीख को, वो इलेक्शन को नहीं देखते हैं। ये जो ठुड़कू सियासतदान होते हैं ना, टके के लोग, इनकी नजर होती है कि मैं MN MPA किस तरह बनूं। तारीखी लीडर वो होता है जो तारीख की यानी दूर की सोचता है कि मैं अपने इन आने वाले जो हमारे नस्ल हैं, हमारा कौम और वतन है, उनके लिए आने वाले 100 साल और 50 साल और 500 साल के बाद में क्या दे के जा रहा हूं। तो अगर अल्ताफ हुसैन भाई उस वक्त MQM न बनाते तो आज कराची के बच्चे जो है ना, मेरे सिंधी जो उर्दू बोलने वाले, वो दहशत गर्दी की आग में अफगानिस्तान तक उनको जलाया जाता। और ये कान खोल कर सुनो, जो आज मुखालफत करते हैं चंद लोग जो उर्दू बोलने वाले फिरके परस्ती करके, और जो तुम जो संगबारी कर रहे हो अल्ताफ हुसैन के खिलाफ, इस बंदे ने, इस शख्सियत ने, इस किरदार ने तुम्हें सियासी जबान दी है। और दुनिया भी सुने कि जो तुम नेटो बनाकर, जितनी तुम लोगों ने पूरी दुनिया में मजहबी इंतहा पसंदी के खिलाफ जदोजहद किए, एक बंदे ने, निहत्थे बंदे ने अपने ख्यालात की सूरत में, अपनी सियासी और फिक्री जो गहराई है उस सूरत में, लाखों लोगों को उस मजहबी इंतहा पसंद बनने से रोका है। मैं कहता हूं कि एक तरफ पूरी नेटो को रखो, एक तरफ सिर्फ अल्ताफ हुसैन। अमेरिका वालों सुनो, यूरोप और नेटो वालों आप भी सुनो, ये अल्ताफ हुसैन का एहसान है तुम्हारे ऊपर कि उसने इतनी बड़ी आबादी को यानी बुनियाद परस्त होने से बचाया। इसलिए मैं समझता हूं कि ये जो एहसानुल्लाह एहसान, आगे पीछे एहसान और बीच में अल्लाह का नाम उसने मरदूद ने रखा हुआ है, ये कातिल है उन बच्चों का। और ये MQM को, क्यों MQM को मारना चाहते हैं ये लोग? इसलिए कि MQM तारीखी और तरक्की पसंद किरदार अदा करना चाह रही है और कर रही है। जी, हमारे पास एक और कॉलर मौजूद है, एक और कॉलर ले लेते हैं। आपने बड़ा मुफस्सिल जवाब दिया और बात तो बहुत हो सकती है इस पे, लेकिन हम अपने कॉलर्स को शरीक करना चाहेंगे। जनाब सवाल कीजिए, कौन साहब है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मैं कराची से बात कर रहा हूँ। जी सवाल कीजिए। और मैं सिंधी स्पीकिंग हूँ। सबसे पहले तो मैं शफी बरकत भाई साहब और कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई के नाम शाब्दुल लतीफ भिटाई का ये शेर नाम करता हूँ। सूर्य हमारी सोब के दिल जावा विसार, हण भाला विड़ भाकरे आदि ढाल मढाल, मथा तीख तरह मारत मता रोती। तो ये शेर में जनाब शफी बरकत भाई साहब और अल्ताफ भाई के नाम करता हूँ। और मेरा सवाल ये है कि सिंधु देश की आजादी के लिए ये जो इत्तेहाद बन रहा है या बन गया है, तो मुश्तरका जदोजहद जो है वो कब शुरू करेंगे और इसका लाए अमल क्या होगा? ये जनाब शफी बरकत भाई साहब और शाहिद भाई से मेरा ये सवाल है। और मैं इनको मुबारकबाद भी देता हूँ कि जो फिजा आज हुई है, या 1 महीने से जो फिजा चल रही है, तो ये तारीख की वो तारीख है जो एक हिसाब से पंजाब साम्राज्य के मुंह पे चमाटा है। चल बहुत अर्ली 88 में नहीं, आपका सवाल आ गया है। अब कोई और सवाल हम, ताकि हम और कॉलर्स को भी लेना चाहेंगे। आपको काफी ज़हमत है इंतजार की। जी बहुत शुक्रिया। थैंक यू। जनाब फिर कॉलर्स वही सवाल आ रहे हैं मैं तो वही समझता हूँ कि अब लोगों में हलचल मची हुई है और अब आपको देखना होगा, आपको जवाब देना होगा, तैयारी करनी होगी हम सबको। कॉलर्स बहुत है, हम चाहेंगे कि जल्दी जवाब दें। आईटी के साथी कह रहे हैं कि मजीद कॉलर्स भी आप बताएं ना, जवाब मैंने देना है या पहले बरकत साहब आप जवाब दें, क्योंकि उन्होंने साईं शाह लतीफ के शेर से बात का आगाज किया था। जी हाँ बिल्कुल। मैं समझता हूँ कि ये खुद एक किस्म का सवाल जो था ना, ये सवाल नहीं था, एक वो रुझान था। भाई ने एक रुझान की, एक पॉलिटिकल फिनोमेना की तर्जुमानी की कि सिंध के लोग आज पूरी सिंध अल्ताफ हुसैन भाई के साथ हैं, उनको सुन रहे हैं,
ان کو سمجھ رہے ہیں. اور بھائی نے جو مشترکہ جدوجہد کے حوالے سے سوال کیا، میں سمجھتا ہوں کہ مختصر اس میں اگر میں 2 اور 3 باتیں کہوں کہ ایک قوم، ایک وطن، آزاد وطن، یہ 3 الفاظ آپ سنیں کہ ایک قوم ہے ہم. جیسے شاہد بھائی نے بھی کہا پہلے کوئی جھگڑے نہیں تھے، ہمیں بدگمانیاں پیدا کر کے لڑایا گیا. ISI نے اپنے ایجنٹ GS میں بھیجے، ISI نے ایجنٹ مختلف تنظیموں میں بھیجے، اسی طرح MQM کے اندر بھی بھیجے، اور انہوں نے گمراہیاں پیدا کر کے ہمیں لڑایا. نتیجے میں ہمارے قومی تکمیل نو کی جو طاقت تھی ان کو غلط فہمیوں کی وجہ سے ہم تھوڑا سا دور ہو گئے تھے. اور ابھی جو الطاف بھائی کوشش کر رہے ہیں اس قوم کی قومی جدید تکمیل کی طاقت کو یکمشت کر رہے ہیں، اور یہ ہمارا پہلا مرحلہ ہے. اس کے بعد الطاف بھائی نے پنجاب کو اپنا سندھ کا دشمن قرار دے کر، یعنی دشمن کا، تاریخی دشمن کا دین بھی کر دیا ہے. اور تیسری جو پوائنٹ ہوگی آزاد وطن کی، جس کے لیے ہم مشترکہ جدوجہد کریں گے، تو پہلے مرحلے پر ہم پوری قوم کو مشت کر کے ایک پلیٹ فارم پہ ایک خیال کے اوپر جو ہے وہ مرکوز کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جو ہوگا اس ایک وطن کے لیے آزادی کی جدوجہد انشاءاللہ تعالی ان قریب یہ خوشخبری پوری سندھ سنے گی. جی شاید آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں رکن بھائی، بس بھائی نے یوں تو کر دیا ہے سب کو، اور سب کی یہ آواز ہے کہ جو سندھ کے رہنے والے ہیں وہ بالکل جاگ رہے ہیں، جاگ گئے ہیں، اور جدوجہد شروع ہونی چاہیے. اور ہم بھی منتظر ہیں اور لگے ہوئے ہیں. دیکھیں جتنا کام ہم کر سکتے ہیں باہر بیٹھ کے الطاف بھائی کی قیادت میں، وہ تو سب گواہ ہیں دن اور رات. الطاف بھائی وہ تو اتنا یا اس سے اتنا تو ہم کر رہے ہیں، لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں، ویڈیو بریفنگ کر رہے ہیں، قائد تحریک 24 گھنٹے 22 گھنٹے کام کر رہے ہیں. ہم بھی چلیں تھوڑا بہت جتنا کر سکتی ہے. تحریک تو کام کر رہی ہے، لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں. اب لوگوں کو بس وہی جاگنا ہے اور روڈوں پہ آنا ہے اور بتا دینا ہے ظالم اسٹیبلشمنٹ کو کہ ہم ایک ہو چکے ہیں، ہم ایک تھے. تم نے بہت لڑا لیا 70 72 60 سال سے، 50 سال سے، 70 کے بعد سے ہمیں، اب ہم نہیں لڑیں گے. تو لوگوں کی خواہش ہے تو تحریک تو شروع ہو چکی ہے. اب عوام نے باہر نکلنا ہے، لوگوں نے باہر نکلنا ہے، ماں بہنوں نے باہر نکلنا ہے، بزرگوں نے، بچوں نے، جوانوں نے، اس فلسفے کو لے کے کہ ظلم بند ہو. کیوں کٹی FIR؟ سائیں GM سید کی مزار پہ فاتحہ پڑھنے لوگ گئے، کیوں کٹی FIR؟ ان کے ووٹ سے وہ تو تم پاکستان بنا، ورنہ سائیں GM سید کے مزار پہ لوگ جاتے ہیں، ان کا حق ہے، ان کو قدرت بھی حق دیتی ہے، مذہب بھی ان کا حق دیتا ہے، ان کی محبت ہے، دلی لگاؤ ہے. وہ بھائی الطاف بھائی کی تصویر اٹھا لی تو تم نے FIR کاٹ دی، لوگوں کو تلاش کر رہے. کچھ نہیں، یہ ڈرا رہے. ان کی عادت ہے لاشیں پھینکتے اسی لیے بے غیرت، لاشیں پھینکتے اسی لیے کہ خوف بڑھے کہ بھائی یہ جس کو لے جاتے ہیں لاش پھینک دیتے ہیں. نکلیں گے لوگ، تحریک شروع ہے، جدوجہد شروع ہے. بس جاگ سندھی جاگ، اور بھاگ پنجابی بھاگ، ہوگا خود بخود. تو بس تحریک شروع ہے. مطلب آپ لوگ نکلیں، آپ لوگ خود ہی جو ہے عام لوگوں کو عقل و شعور، اور بس ایک دوسرے سے گلے ملیں. اور گلے ملتے ہوئے تصویریں جب آنا شروع ہو جائیں گی سندھ کے اندر کہ بھائی یہ ختم ہو گیا، یہ سب اسٹیبلشمنٹ کی بدماشی، جو قائد کا پیغام ہے. یہی تو قائد کا پیغام ہے. صرف ایک ہاتھ ملا لیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ کسی کے خلاف پتھر اٹھا لیں، کنکر اٹھا لیں، ہاتھ ملا لیں، ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالے، تصویریں آ جائیں کہ بھائی سندھ کے رہنے والے اردو اسپیکنگ، سندھ کے رہنے والے سندھی اسپیکنگ، سندھ کا رہنے والے دونوں سندھی جن کو جدا کیا گیا تھا، دیکھو وہ کیسے جتوں میں کھڑے. بہت ہے، یہ یقین کریں بہت ہے اس چیز کی ضرورت. جی اچھا، میں IT کے ساتھی بتا رہے ہیں کالز بہت ہیں، تو ہم 2 کال اب کوشش کرنے کے ایک ساتھ لے لیں. IT کے ساتھی پلیز کالر لنک کیجیے گا.
जी जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से मैं कराची से बात कर रही हूँ और मेरा सवाल शफी बरकत भाई साहब से है। जी और जी सवाल मेरा ये है भाई कि जब से अल्ताफ भाई ने सिंधु देश का नारा लगाया है, आप सब जानते हैं कि मुखालिफों के मुंह खुल गए और खास तौर पे वो तमाम अफराद और ग्रोह और इदारे जो अल्ताफ भाई के खिलाफ थे आज बरसरे बेकार हैं और बाहम मिलकर प्रोपेगेंडा, मंफी प्रोपेगेंडा और नफरत अंगेज प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं अवाम में, खासतौर पे हम महाजरों और दीगर अक़वाम में, कि अल्ताफ भाई जो है अपने महाजिर सियासत के नाम से बदल गए हैं, मुकर गए हैं। महाजिर को एक मुकाम पर पहुंचाने के बाद अब पीछे हट गए हैं और अब वो सिंधियों के साथ मिलकर नारा लगा रहे हैं। तो ये जो प्रोपेगेंडा हुआ, ये सिर्फ आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि भाई को आइसोलेट करने के लिए किया गया, लेकिन हम सब जितने भी लोग हैं ये भी आप जानते हैं कि हम तो हमेशा भाई के साथ थे और हमेशा हम भाई के साथ रहेंगे। हमें सवाल जिस वक्त आपसे ये है वो ये है शफी बरकत भाई साहब से कि मुझे ये बताइए कि जब अल्ताफ भाई ने ये सिंधु देश का नारा लगाया, सिंधी इत्तेहाद की बात की और महाजिर सिंधी इत्तेहाद और भाईचारे की बात की, तो क्या आपको या आपके साथ जो दीगर सिंधी हैं उनको कोई एतराज होगा कि जब हम अपने आप को सिंधी कहलवाएं या उर्दू बोलने वाले सिंधी के हवाले से हम अपने आप को इंट्रोड्यूस करें और हम आपके साथ कदम से कदम मिला के चल रहे हैं, तो आपको या आपके दीगर साथियों, आपके दूसरे सिंधी में भी जी बहुत दूसरे माइंड सेट्स होते हैं, बहुत से लोगों को इख्तिलाफात होते हैं, जैसे हमारे यहाँ भी बहुत सारे लोगों को प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और मनफी जी बाजी, आपका सवाल आ गया। महाजिरों के अंदर। अब हम चाहेंगे कि तो अगर आपको कोई एतराज हो या नहीं हो, प्लीज आप हमें जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच। जी अल्लाह हाफिज। जी बहुत शुक्रिया। आईटी के साथ ही ये सवाल भी आ गया, एक और कॉलर है उनको भी ले लें, फिर हम दोनों सवाल का जवाब देंगे। जी आईटी के साथ ही कॉल हो रही है, हम इस सवाल का जवाब ले लें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सवाल कीजिए प्लीज जल्दी से। जी मेरा सबसे पहले तो जो है काज़ी तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने जो कल खिताब किया है वो बहुत ही शानदार खिताब किया है और सब पूरी जितनी भी मजलूम कौमें हैं उन कौमों को जो है एक प्लेटफॉर्म पे आने के लिए उन्होंने जो है कहा है। और ये बहुत बड़ी तमाम जो मजलूम कौमें हैं जिसमें पठान है, सिंधी हैं, बलोच है, महाजिर हैं, ये अल्ताफ भाई ने कहा कि हम एक फैमिली की तरह हैं, हम एक खानदान की तरह हैं और हमें अब एक होना पड़ेगा। और जो पंजाबिस्तान की जो ताकतें हैं इनकी जो हम लोग जो हम पर जुल्म कर रही हैं तो उसका मुकाबला करने के लिए हमें एक होना पड़ेगा। और जो है जिस तरह अल्ताफ भाई ने कहा कि जो है हम अपनी एक अलग जो है वो सूबा बनाएंगे, समझे ना, हम जो है अपना अलग जो है वो रियासत अपनी अलग बनाएंगे। तो ये बहुत अच्छा कदम है अल्ताफ भाई का और इसमें मैं समझता हूँ कि जितनी भी मजलूम कौमें हैं सबको अल्ताफ भाई का साथ देना चाहिए, इसलिए कि अगर हम ये कदम नहीं उठाएंगे तो ये पंजाबिस्तान की जो ये बूट वाली जो फौजें हैंगी जो ये जुल्म करती हैं हम लोगों पर, हम हमेशा इनके जुल्म की चक्की में पीसते रहेंगे और अपनी आने वाली नस्लों को जो है ना हम इनके आगे गुलाम बना देंगे। तो ये बहुत अच्छा कदम है। शफी बरकत जो भाई हैंगे उन्होंने अल्ताफ भाई के साथ मिलकर बहुत शानदार जो है ना कदम उठाया है। और बस आप सवाल मुकम्मल कीजिए, हमारे पास कॉलर्स बहुत हैं प्लीज। आपका सवाल आ गया, हम अपने श्रोता से जवाब देते हैं। जी बुरफत भाई बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी मैं समझता हूँ कि ये एक इंतहाई संजीदा और अहम सवाल था जो मेरी बहन ने पूछा और उसके बाद जो भाई ने सवाल किया वो भी उसी से जुड़ा हुआ था। लेकिन मैं समझता हूँ कि अदी ने कहा कि हमें कोई एतराज़, मैं समझता हूँ कि एतराज़ तो बहुत छोटी सी बात है।
अल्ताफ हुसैन भाई ने सिंध की कौमी तहरीक जो 70 के बाद चल रही थी, जिसके बुनियाद फिक्री बुनियाद साईं GM सैयद ने रखे थे, आज पूरी सिंध के बाशऊर लोग और मैं समझता हूं कि अल्ताफ हुसैन भाई ने सिंध की उस कौमी तहरीक को बलूगत की तरफ ले गए हैं। वो जो तहरीक थी वो इतनी मैच्योर नहीं थी, वो जो तहरीक थी इतनी बिल नहीं थी। आज अल्ताफ हुसैन भाई ने सिंध की उस कौमी तहरीक को यहाँ से बाजू से पकड़कर अपने साथ जो खड़ा किया है, मैं समझता हूं कि कौमी तहरीक को बलूगत के मरहले में अल्ताफ हुसैन भाई ने दाखिल किया है, और ये एतराज नहीं, खुशी की बात है, ये हम लोगों के लिए खुशी की बात है। दूसरी बात कि अजनिका के किसी को एतराज, मैं समझता हूं कि तारीखी लीडर जो होते हैं वो तारीख की तरफ जवाबदा होते हैं, किसी फर्द, किसी गिरोह, किसी टोले, किसी चंद अफराद की तरफ वो जवाबदा नहीं होते हैं। आज एक तरफ अल्ताफ हुसैन भाई है, दूसरी तरफ पूरी सिंध की कौम है, पूरी सिंध है। अब इसमें किसी ग्रोह को बात पसंद आती है, नहीं आती है, कोई ग्रोह डर जाता है रियासत के कहने पर, प्रेशर पर कोई, लेकिन पूरी कौम अल्ताफ हुसैन भाई के साथ है, और यही जदीद कौमी तहरीक की बलोगत का मैं समझता हूं कि सबूत है, और हम खुश हैं इस पर। दूसरी बात कि मुहाजिर, मैं समझता हूं कि उर्दू बोलने वाले सिंधी, या कल भाई ने जो कहा था कि अब मुझे का मतलब है कि सिंध के बाशऊर लोगों को आप मुहाजिर हैं, लेकिन जो बुनियादी चीज भाई ने जो फिलोसॉफिकली जो कल जो डिफाइन किया वो ये था कि हम मुहाजिर सिंधी कौम का, सिंधी समाज का एक जुज है, क्योंकि कौमें जो होती हैं या नेशनलिज्म जो हमारा है वो न लिसानी है, न नस्ली है, न जागीरदाराना है, न मजहबी है, न फिरके पसंद है। हमारा नेशनलिज्म, हमारा मतलब अल्ताफ हुसैन भाई की कौम परस्ती, उनका नेशनलिज्म वतन से जुड़ा हुआ है। अल्ताफ हुसैन भाई ने अपने कौम परस्ती को, अपने ख्यालात को, सियासत को सिंध धरती से जोड़ दिया है। इसीलिए मुहाजिर सिंधी का, सिंधी समाज का, सिंध धरती का एक जुज है। जिस तरह हम बुरफत हैं, लाखों की तादाद में है, जिस तरह चांड्यो, मक्सी, जिस तरह भाई ने कल खुद, तो मुहाजिर जिस ये एक्चुअली जो था ना, रियासत ये चाह रही थी कि हम उर्दू बोलने वालों को मुहाजिर नाम पर अल शम्स अल बदर का वो किरदार अदा करवाएंगे जो 70-71 में उन्होंने बिहारियों के में उनको गुमराह करके उन लोगों को जो है वो किया था। लेकिन ये अल्ताफ भाई की दूरअंदेशी, उनकी ये गहराई थी सियासी के, वो समझ गए कि पंजाब हमें कहाँ ले जा रहा है। तो हमें मुहाजिर नाम पर कोई एतराज नहीं है, क्योंकि हम मुहाजिर सिंधी कौम का एक कबीला है। अब जिस तरह बुरफतें जिस तरह हो रहे, कोई हमें एतराज नहीं है। मैंने तो आंखों पर हाथ रख के कहा कि हम वेलकम करते हैं, लेकिन वो लोग जो जिनको एतराज आते हैं, अब वो नहीं है, अब चंद लोग होंगे। पूरी सिंधी कौम अल्ताफ भाई के साथ है, हम खुश हैं, हम मुतमईन हैं, हमें फख्र है, हमें फख्र है अल्ताफ भाई। आपकी बात को इसको ऐसे जोड़ते हैं ना कि ये अल बदर और वो जो आपने 71 का हवाला दिया, तो ये वही लोग हैं जो मुखालफत कर रहे हैं, जो शरंगेजी कर रहे हैं, तो वो भी तो बनने थे ना। तो वो तकमील की तरफ तो हम जा ही रहे हैं। हम तो अगर जोड़ते हैं, इशारे जोड़े, कहानी जोड़े या तारीख पढ़े, तो ये वही लोग हैं जिन्होंने मतलब इस फौजिस्तान की हिमायत की थी, और वो बांग्लादेश के बंगाली भाइयों के साथ जुल्म सितम किया था, और आज वो हिमायत के बाद भी जो भुगत रहे हैं आपके सामने, तो ये वही अलबदर वाले लोग दोबारा से खड़े हो रहे हैं, या उस सोच के लोग खड़े हो रहे हैं। जी शायद भाई आप जवाब दे दें, ताकि फिर हम कॉलर्स बहुत अभी भी हमारे पास मौजूद हैं, हम वेट होल्ड पे प्लीज। शफी बरफत भाई ने जो अलबदर और शम्स की बात की ना, ये जो सिंधी उर्दू स्पीकिंग जो महाजिर हम सिंधी जो है उर्दू स्पीकिंग, तो ये बात समझनी चाहिए। उस वक्त मसला ये था कि वो सब
مہاجر لوگ تھے اردو اسپیکنگ جو بنگال میں، ان کا لیڈرشپ نہیں. اگر ان کے پاس لیڈرشپ ہوتی تو شاید یہ البدر اور الشمس کے چکر میں نہ پھنستے اور آج تک کیمپوں میں 45 سال سے نہ پڑے ہوتے. تو اب لیڈرشپ موجود ہے اور وہ لیڈرشپ بتا رہی ہے کہ بھائی مذہبی جماعتوں سے کس طرح اس نے تمہاری جان چھوڑائی، کس طرح اس نے تمہیں شناخت دی، کس طرح پھر وہ لا کے تمہیں زمین سے جوڑ رہا ہے. دیکھیں پورا کام ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آج آپ نے نعرہ مار دیا اور کل بات ختم ہو گئی. نہیں، الطاف بھائی نے پورا کام کیا ہے. اگر الطاف بھائی کی 42 سالہ زندگی دیکھیں، یہ پورا کام کیا ہے. پہلے آپ کو قوم بنایا ہے، زمین سے جوڑا ہے، یہ مذہبی جنونیوں سے جان چھڑوائی ہے. ورنہ یہاں سے وہاں تک جیسے برفت بھائی کہہ رہے تھے، لاشیں ہی تمہاری افغانستان اور پوری دنیا میں مذہب کے نام پہ کٹے پڑے ہوتے. ان سب سے جان چھڑائی، ایک قوم کا درجہ دیا، پھر سندھ کا بیٹا لا کے بنا دیا. یہ ایک وقت لگتا ہے اتنی بڑی قوموں کو سمجھانا، لے کے چلنا. ایک بے وقوفی اپنی زمین کو ہندوستان میں چھوڑ آئے تھے اس مذہب کے نام پہ. ایک عجیب سی یہ قوم تھی، عجیب سا اس کے اوپر ایک کیا اس سے غلطی ہوئی، انگریز نے کیا اس وقت کھیل کھیلا، کیا اس کی ہوئی، کتنی دولت، کتنی جائیداد، کتنی اس کی زمینیں، کتنے اس کے کارخانے جو اس مذہب کے نام پہ اس سے چھین لیے. تو قائد کا اگر پوری اس 42 سالہ تحریک آج جہاں وہ لا کے اند کر رہے ہیں، یہ اند کر رہے ہیں اس میں زمین کا بیٹا. اور یہ بات وہ بیچ میں وقفے سے کرتے رہے ہیں کہ لوگ ذہن بنا کے رکھے کہ الطاف حسین یہ آج جو بات کی ہے جی اے سندھ یا میں سندھ کا بیٹا پہلی دفعہ نہیں کی ہے. یہ 30 سال سے ہم سن رہے ہیں، یہ بہت پرانی ہم لوگ سن رہے ہیں. تو پھر وہیں ہم سندھ کے لوگ ہیں، ہم سندھ میں پیدا ہونے والے لوگ ہیں، ہم سندھی ہیں. ہم اردو اسپیکنگ سندھی کہہ لیں، ہم سندھی اسپیکنگ سندھی کہہ لیں، ہم سندھی ہیں. وہ کوئی سی بھی زبان ہمارے گھر میں بولی جاتی ہے، ہم سندھی ہیں. ہمیں فخر ہے سندھی ہونے پہ، سندھ کی زمین پہ ہمیں مرنے پہ، سندھ کی زمین پہ ہمیں پیدا ہونے پہ. دلیروں کی زمین ہے. جاگ سندھی جاگ. تو تحریک اب شروع ہو چکی ہے. سندھ کے جو 2 اکائیاں تھیں، جو 2 بڑی قوتیں تھیں، وہ مل چکی ہیں. تو بالکل الطاف بھائی کی محنت، الطاف بھائی کی وہ تکلیفیں جو 42 سال سے اٹھا رہے ہیں، آج بھی اٹھا رہے ہیں، لگ رہا ہے کہ آج ایک منزل کی طرف، سندھ کی آزادی کی طرف ہم بالکل قریب کھڑے ہیں. جی شاید بھی میں ایک اور کالرز کو لے لیتا ہوں. جی کیم صاحب بات کریں، سوال کیجیے گا. گزارش یہ ہے کہ کالر سے کہ صرف سوال کریں تاکہ ہم دیگر کالرز کو بھی شامل کر سکیں. جناب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. یہ میرا شفیع برفت بھائی سے اور شاہد بھائی سے میرا سوال تھا کہ جس طرح ہم نے سندھو مہادیش کا آغاز کیا ہے تو اس کا آغاز ہمیں جلد از جلد اسٹارٹ کر دینا چاہیے. اور اس کے علاوہ شفیع برفت بھائی سے میرا اسپیشلی یہ سوال ہے کہ وہ جتنے بھی ہمارے سندھو دیش تحریک کے بھائی ہیں، سندھی بھائی، ان سب کو اس چیز سے آگاہ کیا جائے اور تمام وفا پرستوں کو بھی کہ وہ ایک ہی جگہ پہ، یعنی کہ جس طرح ہمارے یونٹ آفیسز قائم ہوتے تھے تو انہوں کے اندر بیٹھے آپس میں اظہار رائے کریں. تو اس سے بہت ہی زیادہ یعنی کہ ہم متفق ہوں گے، ایک جان ہوں گے. جی جی آپ کا یہ سوال کیا ہے؟ یہ آپ کی رائے آ گئی، بہت اچھی بات ہے، آپ کی رائے پہنچ گئی. اب آپ کا سوال ہے تو پلیز بتائیے. جی اس کے علاوہ میرا سوال یہ ہے کہ سندھو مہادیش تحریک کا آغاز کب اسٹارٹ کیا جائے گا؟ جی مین جو ہمارا پوائنٹ ہے. جی جی بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. کالرز کو بیچارہ سادہ ہم میری طرح ہے، اس کو یہ اندازہ نہیں کہ جدوجہد تو آغاز ہو گئی ہے. یہ ہلچل جو مچی ہوئی ہے، یہ جو کھلبلی مچا دی ہے الطاف بھائی نے، پورا سندھ جاگ، شاہد بھائی کہہ رہے ہیں جاگ سندھی جاگ. جو لوگ جاگنا شروع ہو گئے، جاگ ہی رہے تو آپ سے گفتگو کر رہے ہیں. اور میں اور بھی ابھی ایک اور کالر آئی ٹی کے ساتھی نے بتایا موجود ہے، لیکن میں سے گزار کر دوں اپنے ویورز کو بھی، ہمیں ان نمبروں پہ ابھی بھی کچھ ایسی کالز موصول ہوئی ہیں جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھریٹس ہیں، بدتمیزی ہے. اور بھائی بدتمیزی نہ کریں، دھمکیاں نہ دیں. سوال آپ نے جو کرنا ہے تہذیب کے دائرے میں رہ کے کر لیں، انشاءاللہ ہمارے ساتھی جواب ضرور دیں گے.
बदतमीजी करेंगे, धमकियां देंगे, तो भाई उसका असर हम पे तो नहीं होने वाला, क्योंकि हम कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वाले, हम इन धमकियों से बाज नहीं आने वाले। बहुत छोटी मोटी चीज हो गई, तो कुछ है ही नहीं, तो क्यों अपना वक्त जाया कर रहे हैं? सवाल करें, बेशक कितना ही चुपता हुआ सवाल करें, क्रॉस क्वेश्चन करें, इंशाल्लाह हमें यकीन है कि कायद की तरबियत ऐसी है कि हमारे शुरा उसका जवाब तो जरूर देंगे, लेकिन बदतमीजी की, बदतहजीबी की कोई गुंजाइश हमारे पास नहीं है। जी, जो कॉलर है प्लीज सवाल कीजिएगा, आईटी के साथ ही प्लीज लिंक कीजिए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी भाई, मैं जो है लाइला बात कर रही हूँ नाजमाबाद जी, से। जी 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 भाई, मैं सब जो है कुछ ना कुछ सवाल पूछना चाह रहे हैं, लेकिन मैं आपसे कहूंगी कल का खिताब जो अल्ताफ भाई ने किया है वो बहुत ही जबरदस्त किस्म का खिताब किया है, और यकीन माने कि मतलब है कि मिडिल क्लास, और मैं खुद जो है समझ ले प्रोफेसर हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, तो पढ़ा लिखा तबका भी जो बहुत अप्रिशिएट कर रहा है अल्ताफ भाई को, बिकॉज क्योंकि वो ही एक लीडर है ऐसे जो इस तरह की हिम्मत रखते हैं, जो उन्होंने महाजिर और सिंधी दोनों कौमों को लाकर एक जगह, एक मकाम, एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा कर दिया। और यही सबको जो है ना बहुत ही अच्छा लगा अल्ताफ भाई की सोच, कि अल्ताफ भाई ने ये कहा कि जीना और मरना सबका सिंध में है, और सच बात है। यू नो व्हाट, बिकॉज क्योंकि हम तो सिंधी हैं, सिंधी वाले महाजिर हैं, और शफीक बरबत भाई इन्होंने भी बहुत जो है ना क्या कहना चाहिए, हिम्मत करी। ही इज वेरी ब्रेव मैन, बिकॉज उन्होंने सर उठाया, और वो भी जो है अल्ताफ भाई की आवाज पे लब्बैक कर अल्ताफ भाई के साथ होकर हम लोगों को ये बात कही कि जीना मरना सब हमारा सिंध में है, और हम इंशाल्लाह सिंध की हिफाजत करेंगे, और हम लोग जो है जो एक दूसरे की जो हमारी दुश्मनियां जो वक्त के साम्राज्य वक्त के यजीदों ने डाल दी थी हम लोगों के अंदर, वो मेरी बहन सवाल कीजिए प्लीज, मेरी गुजारिश है कि सवाल कीजिए, हमारे पास कॉलर्स बहुत हैं, प्लीज सवाल कीजिए। जी, बस मेरा यही सवाल है कि शफीक बरबत भाई, बस आप हम जो है जल्द से जल्द, आप लोग तो जाहिर ग्राउंड में और वहीं पर ही है, और ना बस जैसे हो सके जल्द से जल्द जो है ना आप हम लोगों को इस तहरीक को आगे बढ़ाएं, और हम बिल्कुल बस जो है ना आजादी की जो है ना भूख है, अब हम आजादी चाहते हैं, और हम भी थक चुके हैं यहाँ रह रहकर, हमें बताएं कि हम जो ना कब इस परचम को लहराएंगे आजादी के। जी भाई। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा, एक और कॉलर है, क्यों दोनों कॉलर्स का मफहूम एक ही है मेरी नजर में। मैं एक और कॉलर मेरे पास मौजूद है। जनाब कौन सा बात कर रहे हैं प्लीज? हेलो हेलो जी, सवाल कीजिए। अच्छा, लगता है कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, अब हमारे आईटी के साथ इसको देख रहे हैं। और प्लीज अब दोनों सवाल जो आए हैं बाजी की तरफ से, प्रोफेसर साहिबा की तरफ से, और उस दूसरे साथी की तरफ से, भाई की तरफ से, तो वो वही सादगी वाली बात कि कब शुरू करेंगे, तो आप लोग इसमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें मुख्तसर से, फिर हम आगे चलते हैं। एक सवाल और है, नहीं तो फिर हम अपने प्रोग्राम को अपने वाइंड अप की तरफ लेके जाते हैं। जी भाई, मैं इसमें बस थोड़ा सा जी मैं मुख्तसर ये कहूँगा, आदि ने बड़ा अच्छा सवाल किया, और मैं समझता हूँ कि जदोजहद के लिए, आज़ादी के लिए जो हमारी जदोजहद हो, कौमी मज़ाहमत हो, उसके लिए पहले मरहले में ये जो हम जैसे शायद भाई बार बार कह रहे हैं कि ये जदोजहद का हम हिस्सा है ना जो इधर बैठे हुए हैं, और बुनियादी बात यह है कि पूरी कौम को एक लीडरशिप और एक यानी नुक्ते नज़र पर हमें लाना है, मरकूज़ करना है, जो हम जदोजहद कर रहे हैं जिसके लिए। दूसरी बात मैं कह चुका हूं कि ये पूरी सिंध के लिए ये पैगाम है कि आज अभी सिंध की जदोजहद के हवाले से अल्ताफ भाई जो हैं वो नूह नबी पैगंबर की वो कश्ती हैं, जो भी सिंध का रहने वाला इस कश्ती में चढ़ेगा वो बचेगा, जो नहीं चढ़ेगा वो फना हो जाएगा। और हमारी आज की जदोजहद जो है वो अल्ताफ भाई, आज कल जो हुर तहरीक का हमारा नारा था, वतन या कफन, आज़ादी या मौत, और हम सिंध में नारा लगाते थे दूसरे, भेज भिटाई या दमाद मस्त कलंदर,
आज की सिंध की सियासी जदोजहद का अल्ताफ हुसैन भाई जो है वो दमादम मस्त कलंदर है, और इस दमादम मस्त कलंदर पर पूरी सिंधी कौम को आना पड़ेगा। और दूसरा मरहला जो है वो हिकमत अमली, और इस हवाले से मैं समझता हूँ वो लीडरशिप के ऊपर आप छोड़ दें। आज़ादी मिलेगी, मिलनी है, ज़रूर मिलेगी, तय है, ये तय है, बिल्कुल तय है। जी शाहिद भाई आप। जी सबसे पहले तो देखें रुकन भाई, आपको मैं बहुत बहुत मतलब सलाम या सलूट, क्योंकि जो प्रोग्राम आपका मैं देख रहा हूँ काफी अरसे से, और आपने ये लाइव कॉल जो लेना शुरू की, देखें पहले ये रुझान नहीं था कि सिंध से कॉल आए। अब मैं ये बहुत बड़ी हमारी कामयाबी है कि वहां लोगों की हिम्मत बढ़ रही है और लोग कॉल कर रहे हैं। तो अंदरून सिंध से भी कॉल आ रही है, शहर कराची से भी कॉल आ रही है। यही जिद्दोजहद ये देखेंगे खुद ब खुद तेज हो रही है। तो मेरी लोगों से गुजारिश है कि ज्यादा से ज्यादा कॉल करें। ज्यादा से ज्यादा कॉल करने से फायदा ये है कि ये जो चैनल, ये जो सिंध के इत्तेहाद की ये जो बात हो रही है, ये जो अल्ताफ भाई ने बात की है, या जी सिंध से हमारे शफी बरफत भाई या और हमारे जो सिंध के लीडरान हैं ये बात कर रहे हैं, ये ज्यादा से ज्यादा जब कॉलें आएंगी, अवाम जुड़ना चाहती है, जुड़ रही है। ये सिंधी जुड़ना चाहता है, उर्दू स्पीकिंग, सिंधी स्पीकिंग, ये कुदरती है, ये कुदरती है। इस जमीन पे ये पैदा हुआ, इस जमीन का खाता है, ये कैसे अलग हो सकता है? यही तो मेरे कायद की हिकमत थी, 42 साल लगे ये बात। तो ये लोगों के दिल में ये चीजें पल रही हैं। हम सिंध के बेटे हैं, फकर महसूस करेंगे अगर सिंध की जमीन के लिए, इस हमारी माँ के लिए मेरी जान जाती है, तो ये मेरे लिए बड़े फकर की बात है, मेरे लिए शहादत का दर्जा है। ये मेरी जमीन है, ये मेरे भाई बहन हैं। तो लोग, खुशी की बात है कि लोग कॉल कर रहे हैं। इससे बहुत बड़ी तादाद में आगे आप देखिएगा कि जुल्म जालिम का खत्म होगा, लोगों का सिर्फ खौफ निकलता जाए। आप ये देखें, ये दोनों सिंध के रहने वाले, उर्दू बोलने वाले, सिंधी बोलने वाले, सिर्फ ये वही दोबारा मैं कहता हूं, गले मिलते हुए इनकी तस्वीरें आए, हाथों में हाथ दिए इनकी तस्वीरें आए, माँ बहन भाई सब आपस में खड़े हों, रोडों पे आए, देखे ये कैसा भागता है जालिम बुज़दिल। तो ये आपका प्रोग्राम जो लोगों को शऊर भी दे रहा है, फिर कायद की वो तकरीरें, कायद तहरीक की बातें, कायद तहरीक का जगाना, कायद तहरीक का दिनों रात जागना और कौम को जगाना। आज देखें उसके रिजल्ट आ रहे हैं। नाज़माबाद से भी कॉल आ रही है, गुलशन से भी कॉल आ रही है, अंदरून सिंध से भी कॉल आ रही है। और ये आप देखिएगा, मेरी दुआ है या मुझे उम्मीद है कि ये हजार आपका प्रोग्राम ये पूरे पूरे दिन का चलेगा। तो बहुत अच्छी चीज है और तहरीक स्टार्ट हो चुकी है, हम एक हो चुके हैं, अब हमें कोई नहीं रोक सकता। हम बिल्कुल एक। बहुत शुक्रिया शाहिद भाई। पहले तो आपने कहा कि मेरी कोई कोशिश नहीं है, हम अपने कायद के फॉलोवर हैं, तरबियत है कायद की, हम सब की हमारी एक टीम है। हम कोशिश करते हैं कि अल्ताफ भाई के पैगाम को पहुंचाएं, कोशिश करें। तो जो भी इसमें बेहतर राय आ रही है, और हम अपने व्यूवर्स से भी राय मांगते हैं और गुजारिश भी करते हैं कि भाई आप हमें भी राय दें। हमारी जो लीडरशिप है, हमारे कायदी तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई हैं, बरफत साहब हैं, दीगर साथी हैं, अल्ताफ भाई ने हमेशा राय को इंतहाई अहमियत दी है। अल्ताफ भाई अभी भी, हम जैसे बाजी का जो प्रोफेसर साहब की कॉल आई थी, तो उनसे गुजारिश, उन्होंने कहा कि जी हमें बड़ी खुशी हुई, अल्ताफ भाई का बहुत शानदार खिताब था। तो मेरी बहन से एक और दरख्वास्त है कि भाई उसको और मजीद वायरल करें और लोगों तक पहुंचाएं अल्ताफ हुसैन भाई के खिताब को। तो हमारा काम समझो हो चुका, और जद्दोजहद यकीनन आगाज तो हुआ है। अब तो हम इंशाल्लाह मंतकी अंजाम की तरफ जा रहे हैं। और बस मैं आईटी के साथी का भी शुक्रिया अदा करूंगा, लेकिन चलते चलते आखिर हम अपना इख्तिताम करेंगे दोबारा जहां से हमने आज के प्रोग्राम का आगाज किया था। बुरफत साहब,
اپنے دل کے جذبات کو سنبھالیں، اپنے دل کو سنبھالیں. آپ پھر جذباتی ہوں گے. تو جہاں سے ہم نے آغاز کیا تھا، ہم آپ کے ساتھ معذرت کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ، دونوں کے ساتھ، کہ مجھے پتا ہے کہ بیسیکلی وہ جو فرد جذبات ہیں وہ خوشی کے جذبات ہیں، فیلنگس ہوتی ہیں، لیکن ہمیں بھی بہت اچھی لگی. ہم الطاف حسین بھائی کے اس حصے کے، اس 1.5-2 منٹ کے حصے سے جو ہماری ایک دم روح اور دل خوش ہو جاتا ہے. ہم چاہیں گے کہ آئی ٹی کے ساتھی اس کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کریں. تو پلیز وہ کلپ الطاف حسین بھائی کا لگائیے. ایک ہو جاؤ، میری اپیل ہے. مجھے بتا دو، میں اس کے پیچھے چلوں. مجھے بتا دو. یہ سندھ، دیکھو ہندوستانی آج بھی ہمیں کہتے ہیں نا، تو ہمیں سندھی کہیں گے سندھ کے حوالے سے کہیں بھی اگر ہم جائیں گے تو سندھ تو ہندوستانی کہتے ہیں. ہندوستان کو ہم نے چھوڑا، اس کا انجام دیکھ رہے ہو. اپنے وطن کو چھوڑنے کا انجام دیکھ رہے ہو. اب سندھ کو بھی اپنا وطن نہ مانو گے تو کہاں جاؤ گے؟ اٹھو وگرنہ حش نہ ہوے گا پھر کبھی مہاجروں. دوڑو زمانہ چال قیامت کی چل گیا. خدا کے واسطے، اللہ کے واسطے فوج کے ایجنٹوں کی باتوں میں نہ آؤ. میں نے اپنا گھر بار سب کچھ چلیے لٹایا تھا کہ میں اس لفظ کو بے عزت کراؤں گا. آج کے بعد سے آپ دیکھیے، سندھی لفظ، سندھی بولنے والے خدا کی قسم مہاجر لفظ کو محبت سے بولیں گے. لیکن وطن ہمارا سندھی ہے، تو وطن کے حساب سے ہم سندھی ہوئے، ہم سندھی ہوئے، ہم سندھی ہوئے، ہم سندھی ہوئے، ہم سندھی ہوئے. سندھ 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 جی سندھ. جی سندھ آداب. اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں. مہربانی آئی ٹی کے ساتھی اور تمام لوگوں کا، ویورز کا، کالرز کا، اور جن کالرز کو ہم نہیں لے سکے ان سے معذرت. آئندہ کے پروگرام میں شامل کریں گے. جی الطاف، جی سندھ. رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا.